अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 3 में आप सबको खुश आमदीद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो हमें सफ़र शुरू करवाया, इसे इंशाअल्लाह हम बखैर आफियत से कंप्लीट करें। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज के लेसन में हम तारुफ देख लेंगे मुख्तसर सा कोर्स का, और सूरह अल बकरा की आयत नंबर 38 और 39 को कवर कर लेंगे। उसी तरह से पढ़ेंगे जैसे हमने QC2 में पढ़ा था, यानी कि हमारे इशारे जो होंगे वो हमारे इस बार लेफ्ट हैंड पर आ जाएंगे। होंगे उसी तरह से 5 सफ़ात, और हर सफ़े में कितने इशारे हमने पढ़े हैं? 4। अच्छा जी, अब इसमें ये है कि सबसे पहले आप देख लीजिए कि आपका स्केड्यूल क्या होगा। आज 6 सितंबर है, आज हमारी पहली क्लास है। आज हमने 6A और कुरान पार्ट और ग्रामर पार्ट दोनों को हमने आज कंप्लीट कर लेना है। हमारा एक मिड क्विज होगा, और उससे पहले हम जैसे पहले अपने QC1 और 2 में अपनी रिवीजन करते थे, एक रिवीजन सेशन होगा। और अगर इसमें जरूरत पड़ी तो हम 2 सेशन भी कर लेंगे, वो आप लोगों के साथ हम कोऑर्डिनेट कर लेंगे कि उसे किस दिन रख लिया जाए। इसके बाद आखिर में हम एक फाइनल क्विज लेंगे, और इसके साथ साथ हमारी वर्कबुक की डेट होगी कि आप कम अज कम अपने जो आपका लास्ट 23 नवंबर है, आपके फाइनल क्विज की जो डेट है, उससे कोशिश करके 2 दिन 3 दिन पहले कर लिया करें, ताकि और इस पर हम ये करेंगे कि साथ साथ अपनी वर्कबुक सॉल्व करेंगे। इसका फायदा ये हो जाएगा कि जो आपको होमवर्क्स आते हैं उसमें भी आपकी हेल्प हो जाएगी, आपके क्विज की बड़ी अच्छी सी तैयारी हो जाएगी। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लेंगे, हम आपको वैसे भी शेयर भी कर देंगे आपके साथ ग्रुप में, ताकि आपको याद रहे कि आपकी क्लासेस का शेड्यूल क्या है, आपका मिड क्विज कब है और आपका फाइनल क्विज कब है। ठीक हो गया जी। क्लास हमारी इसी तरह से 4:30 से 5:30 हुआ करेगी। अब आप लोग डिसाइड भी कर लीजिएगा, ग्रुप में बता भी दीजिएगा अगर आप रिवीजन सेशन करना चाहते हैं। तो हम 4:30 से 4:45 यानी कि 4:30 से 4:45 तक एक रिवीजन सेशन कर लिया करेंगे, और हम फिर 4:45 से 5:45 तक अपनी क्लास कंप्लीट कर लिया करेंगे। कि आप आपस में जरा मशवरा भी कर लीजिएगा कि आप लोग इस तरह का रिवीजन सेशन एक चाहते हैं या नहीं। अच्छा जी, हमारा मकसद क्या है कोर्स 3 का? कुरान मजीद के अगले 5 सफ़हात पढ़ना। 5 हमने पढ़ लिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमारे पास जो आयात होंगी उसमें हम देख लेंगे, ये आपको क्विक सा दिखाया जा रहा है, सफ़ा नंबर 6, 7, 8, 9 और 10, कि यहाँ पर कौन-कौन से नए अल्फाज हैं। आप देखिए कि थोड़े अल्फाज ही हाइलाइट हुए हैं, ज़्यादा हमें आ गया है अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल कोर्स 2 आओ कुरान समझे की तरह जैसे हमने किया था, सूरह बकरा शुरू की आयत नंबर 1 से लेकर 37 तक, 1 से लेकर 37 की तर्ज पर, उसी तरह से हम अपनी अगली आयत को कंप्लीट कर लेंगे। पार्ट ए में क्या होगा? 5 सफ़ात यानी कि 20 असबाक हैं, हर सफ़ा के 4 असबाक। पहले हमने किया था अपने राइट हैंड पर, इस मरतबा हम आ जाएंगे अपने लेफ्ट हैंड पर। और पार्ट बी में हमने क्या करना है? QC1 में हमने किए फतह, नसरा, दरबा, समिया, यानी कि हमने किए थे सेहतमंद अफ़ाल। QC2 में जो स्पेशलिटी है QC2 की, वो क्या है कि QC2 में हम कुछ अफ़ाल सीखते हैं, कुछ तो नहीं अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे अफ़ाल सीखे, वो थे कमज़ोर अफ़ाल। अब हमने दोनों चीज़ों को याद रखना है, अपने जो सही अफ़आल और अपने कमज़ोर अफ़आल। जैसे-जैसे अल्फ़ाज़ आते जाएँगे हम उनकी मज़ीद प्रैक्टिस भी करते जाएँगे। अब जो हमने पढ़ने हैं ये है मज़ीद फीही अफ़आल, जो कुरान मजीद की तकरीबन हर सतर में एक मर्तबा आ ही जाता है। इसमें क्या होगा? इसमें हमारे पास सेहतमंद अफ़आल भी होंगे और कमज़ोर अफ़आल भी होंगे। ये जैसे-जैसे इंशाअल्लाह हमारा कोर्स आगे बढ़ता जाएगा, हम इस पे मज़ीद जानते जाएँगे। इस कोर्स के खत्म होने पर हम कुरान मजीद के 90% अल्फाज को जान लेंगे, यानी जब आप कुरान मजीद का 11वां सफ़ा शुरू करेंगे तो हर सत्र में से आपको सिर्फ एक नया लफ्ज मिलेगा। ये देखिए जी, ये हमारी जो औसतन नए अल्फाज की देखिए तरतीब, 2 2 2 1 2 1 2 और 3, उसी तरह से 1 1, और इसमें से आप देखिएगा जब बला से शुरू करेंगे, बला मन कसबा, यहाँ से हमने शुरू किया एहसान वज़िल कुर्बा। हमें 2-3 लाइनों में कोई भी नया लफ्ज़ नज़र नहीं आ रहा।
यानी कि हम ज्यादा सीख चुके, 90% हम सीख चुके होंगे। हर सफा पर 15 से भी कम अल्फाज देखिएगा। अब आप देखें, जब आपने QC3 कंप्लीट कर लेना है, इंशाल्लाह QC4 में आप ज्यादा अल्फाज के खुद भी ना सिर्फ ये कि उसको समझ सकेंगे, बल्कि उनके अफाल भी बड़े अच्छे तरीके से आप बनाने लग जाएंगे। मादा के अल्फाज वो आपको याद हो जाएंगे, जितने अब तक हमने अफाल कर लिए उसमें हमें मादा के अल्फाज अच्छी तरह से पता भी चले। कुछ हमारे पास युक्सा हुरूफ थे, कुछ कमजोर हुरूफ थे, हमें उनको कैटेगराइज भी करना आ गया, और हमें समझ भी आ गई कि अगर एक फेल है, समझ लीजिए जैसे हमने नौसरा किया था, तो हमने देखा कि जितने भी सीगे बनाएंगे मादा के अल्फाज नहीं बदलेंगे, सेम उसी रूटीन से अफाल इधर भी आ जाएंगे। अस्मा हमने देखा, अस्मा में क्या किया जा सकता है, वाहिद जमा बनाई जा सकती है, मुजक्कर मुअन्नस बनाए जा सकते हैं, वो हम इसी तरह अस्मा में यहाँ भी कर लेंगे। हुरूफ हमने काफी सारे हुरूफ पढ़े, हुरूफ का भी हम डिस्कस नहीं करेंगे, बस ये याद रखना है कि कुरान मजीद में ज्यादा अल्फाज जो हैं अस्मा हैं, अफआल हैं। जो बाकी के हैं, जो ना तो अस्मा में आते हैं ना अफआल में, उन्हें हम हुरूफ कहते हैं। इशारों और फिक्रों के जरिए नए अल्फाज मानी सीखना, और इस मर्तबा जो हमारी बड़ी प्यारी सी बात होगी वो होगी कि हम अल्लिम से अपना पूरा टेबल भी सीख लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, हमने लास्ट अपने कोर्स में एक फॉर्मूला पढ़ा था, सीखा था, वो क्या था, R5S10 और लाउड। अब क्या करना है, अपनी सारी फिक्रें किचन की जो भी हर तरह की, उनको बिल्कुल ज़हन से निकालिए और आराम से पढ़िए। अगर आप मुख्तलिफ ख्यालात में घिरे हुए होंगे, तनाव में होंगे, तो आप अच्छे से नहीं पढ़ सकेंगे। बेहतर है एक गहरा सांस लीजिए ताकि जहन इधर उधर ना लगे। हवा से खमसा इस्तेमाल कीजिए, यानी कि सुनना, देखना, सूंघना, चखना, छूना, महसूस करना, अफआल की हरकतों का और अस्मा की शक्लों का तसव्वुर। ये हमने कहाँ सीखा था, हमने QC1 में सीखा था कि हम फील को, हाथी को कैसे पहचानते हैं। और इस काम को, इस अमल को कितनी देर करना है, कम अज कम 10 सेकंड इस काम को कीजिए, और लाउड इतना बुलंद पढ़ लीजिए कि आपके अपने कानों पे आवाज आ जाए। जब हम खुद सुनते हैं तो हमें सुनने से बहुत सारी चीजें याद भी हो जाती है, और हमें अपनी गलतियों का भी एहसास हो जाता है। जहां हम पढ़ने में कोई गलती करें तो हमें पता चल जाता है ये हमने पढ़ा था, तो यहाँ पर ये थोड़ी चेंजेस होनी चाहिए। अल्फाज माना की शीट की हम आपके साथ शेयर कर देंगे कि जितना हमने पढ़ा है, जैसे 6A से लेके 8 तक, इंशाल्लाह 8D तक, हम उसकी एक छोटी सी शीट आपके साथ शेयर कर लेंगे। फिर जो जो आप पढ़ते जाए अल्फाज मानी, उस पर टिक करते जाएं। अच्छा जी, आप आपने अपना एक हाइलाइटर, एक पॉइंटर, जेल पेन, ये चीजें आपने अपने साथ रखनी है लाजमी। ये चीजें आपके पास आपकी क्लास में होनी चाहिए। एक नोट पैड होना चाहिए, आपकी वर्क बुक आपके पास होनी चाहिए, ताकि हम साथ साथ अपनी बुक्स को पे लिखना सीखें। क्योंकि जो आप बुक पे लिख लेते हैं, जब आप तैयारी करने के लिए बुक खोलते हैं, वो सारी चीजें आपको याद आ जाती हैं। अलग से नोट भी अच्छी बात है, लेकिन वो फिर आपको ढूंढना पड़ेगा। बुक पे लिखेंगे, हम अपने इशारे रिलेट कर लिया करेंगे, हाईलाइट कर लिया करेंगे, फिर ये बहुत आसानी से हमें समझ आती जाएगी। एक मरतबा मिलकर कह लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसका बाकायदा आगाज भी करेंगे, और कुरान मजीद को जिंदगी में लाने का तरीका कैसे समझते हैं हम, किसी को याद है? हम देखते थे गहरे तसव्वुर और एहसास के साथ मुताले, गौर फिक्र, यानी कि हमने अब जो पढ़ लिया है उसके हिसाब से हमने दुआ करनी है, अपना एहतिसाब करना है, प्लान बनाना है। फिर हमने सीखा कि सिर्फ अपना सीख लेना काफी नहीं है, दूसरों को भी इसकी तबलीग करनी है, दूसरों को भी इस तरफ लाना है इंशाअल्लाह। और आप सबने टीचर भी बनना, ये भी एक नियत कर लिया करें। मजीद फीही के अफाल को TPI के जरिए हमने सीखा, जो कुरान मजीद के तकरीबन हर सत्र में एक मरतबा आते हैं। अब हम क्या करेंगे, अब जो हमारे पास मजीद फीही और जो हमारे सेहतमंद अफाल हमारे पास आएंगे, हम उनके टेबल को साथ साथ देखते जाया करेंगे। हम उनके कोड देखा करेंगे, उनके मेन अबवाब देखा करेंगे, ताकि हम उसे भूल ना जाएं। QC1 QC2 को हम QC3 में साथ साथ रिपीट करते रहेंगे इंशाल्लाह। और इसी तरह से जैसे हमने QC1 और 2 में किया, कुरान मजीद से मुतल्लिक हमने कुछ ऐसे फिक्रे सीखे, हमने अरबी के बोलचाल के कुछ जुमले बनाए थे, वो तरतीब उसी तरह से होगी। जैसे हम कहते हैं हुआ का जवाब हुआ से, और इसी तरह से जब हम का जवाब हम से, अंता का जवाब अना से, अंतुम का नहनु से। और इस मरतबा बेनिफिट हमें क्या मिल रहा है, हम 200 से ज्यादा अरबी बोलचाल के जुमले बनाना सीख लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, ये हमारा अब आ गया सफा नंबर 6। अब क्या करेंगे हम अपने सफा नंबर 6 को शुरू करते हैं यहाँ से। ठीक हो गया जी? ये हमारे हाथ हैं,
جب آپ کو اس میں اصل میں سامنے دکھانے میں ایسے ہو جاتی، تو اب ہم کیا کریں گے، ہم اپنے لیفٹ ہینڈ سے پہلا اشارہ شروع کر لیں گے. یہاں پہ ہم اس کو 10 پہ نہیں لاتے، ہم اس کو ادھر 6 پہ لے آتے ہیں. 6 7 8 6 7 8 9 10. اب کیا کریں گے، اے بی سی ڈی. آج ہم نے کیا کرنا ہے، آج ہم نے اپنا اشارہ اے پڑھنا ہے، کل کو اشارہ بی پڑھیں گے، نیکسٹ وینسڈے کو اشارہ سی، اور نیکسٹ تھرسڈے کو اشارہ ڈی پڑھ کے ہمارا پہلا پیج کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا جی، ہم دیکھ لیتے ہیں ہمارے چھٹے صفحے کے اشارے کیا ہیں. ہدایت اور نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو، اس دن سے ڈرو. اب آپ جن کے پاس بک ہے وہ اپنی بک اٹھا لیں، اور بک میں ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنا پہلا جو اشارہ پڑھنا ہے ہم اسے ریلیٹ بھی کر لیں گے آج انشاءاللہ، تاکہ یہ کام تو بعد میں کرنے پڑتے ہیں جب ہمارا کوئز ہوتا ہے. تو یہ کہ ہم ساتھ ساتھ کریں گے، کوئز کے ٹائم پہ ہم بالکل ریلیکس رہیں گے اور صرف ان چیزوں پر فوکس کریں گے جنہیں ہمیں بار بار ریپیٹ کرنے کے بعد بھی تھوڑی ضرورت پڑتی ہے یاد کرنے کی یا یاد رکھنے کی. اچھا جی، اب ہم ایسا کریں گے کہ ان اشاروں کو آپ بھی دہرایا کریں، میں بھی دہراؤں گی، پھر ہمیں یہ اشارے پکے پکے یاد ہو جائیں گے. مختصر اشارے دیکھیں گے، ہدایت، بنی اسرائیل، اور اس کے بعد نیک کام کرو اس دن. مجھے یاد ہوا کرتے تھے یہ اشارے پورا پورا اشارہ، جیسے ہدایت اور نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو اس دن سے ڈرو. اگر آپ پورا اشارہ یاد کرنا چاہتے ہیں پورا یاد کر لیں، اور اگر آپ کو یہ مختصر والے الفاظ یاد ہوتے ہیں آپ اس کو اس طرح سے یاد کر لیں. ہر اشارہ کو ہم 4 حصوں میں پڑھیں گے. ہم نے بات کر لی، سب سے پہلے ہم دیکھا کریں گے تعارف، اس کے بعد ترجمہ اور مختصر سی شرح ہوگی، کیونکہ ہم نے شروع میں بتایا کہ یہ تفسیر کا کورس نہیں ہے. اسباق، دعا اور پلان ہوگی. ہم اسما دیکھیں گے، جو نئے آنے والے اسما، کیونکہ ایک آیت مبارکہ میں بہت سارے اسما اور افعال حروف ہوتے ہیں جو ہم پہلے دیکھ چکے ہیں، انہیں ہم پڑھتے پڑھتے تو ہم ساتھ ساتھ کو کرتے جائیں گے کہ یہ والا فعل ہم پڑھ چکے ہیں، یہ ہم کر چکے ہیں، اور جو نئے آتے جائیں گے ان کے ہم 6 چابیاں کم از کم بناتے جائیں گے. تعارف کر لیتے ہیں. تعارف میں مجھے کوئی ایک سسٹر ہینڈ ریز کر کے بتائے کہ حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ ہوا تھا. تو کون کون سی کوئی مختصر سی مجھے بتائے 2 یا 3 باتیں کہ جو حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ جو شروع ہوا تھا وہاں سے کیا باتیں ہوئی تھی، اس کے بعد ہم اس پہ اگلے اشارے ہدایت اور نتیجہ پر پہنچیں گے. جی کون بتانا چاہے گا؟ آسان لفظوں میں، اپنے لفظوں میں. السلام علیکم. جی میں اللہ تعالی آپ کریں. جی کوئی ایک سسٹر بتا دیں، 2 بتانا چاہتی ہیں تو باری باری بتا دیں. ہینڈ ریز السلام کرنے کا علیکم. مجھے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر کومل، سسٹر نگہت، سسٹر ماشاء اللہ کافی سارے ہینڈ ریز ہو گئے. چلے سسٹر نگہت نے سب سے پہلے ہینڈ ریز کیا تھا، جی بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب ہم نے قرآن شروع کیا تو اس میں سب سے پہلے تو یہ آیا کہ یہ قرآن جو ہے ہدایت ہے متقیوں کے لیے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ میں متقیوں کی صفات کیا ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کو بتایا کہ مطلب اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ کافرین کو کوئی ہدایت نہیں ملتی جو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں سنتے، اور پھر منافق کو بھی نہیں ہدایت ملتی جو کہ جن کے دل بند ہوتے ہیں، اور فسادی اور بیوقوف لوگوں کا ذکر کیا گیا. پھر اس کے بعد 2 رخے لوگوں کا ذکر کیا اللہ نے کہ 2 رخے لوگ ہوں گے. پھر یہ بھی بتایا کہ جو ہوتا ہے نا متقی لوگ وہی فائدہ اٹھاتے ہیں. اور پھر حضرت آدم کے لیے پھر جی چلیں اب حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ ہم سن لیتے ہیں سسٹر آسیہ سے. سسٹر نگہت جزاک اللہ خیرہ. اب آپ مائک میوٹ کیجیے گا. سسٹر آسیہ آپ بتائیے گا جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ شروع ہوا وہاں سے پھر مختصر سا بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت آدم علیہ السلام کو جب بنایا گیا تو سارے فرشتوں کو اور ابلیس کو حکم دیا گیا کہ ان کو سجدہ کیا جائے. ابلیس نے انکار کیا، تکبر کیا، اور وہ کافرین میں سے ہو گیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے
حضرت آدم علیہ السلام سے کو کہا کہ آپ یہاں پہ آرام سے رہیے جنت میں اپنی بیوی کے ساتھ، اور صرف ایک درخت کے پاس نہیں جائیے گا. شیطان نے انہیں اب ہم سسٹر کومل سے پوچھتے ہیں. جی اب ہم سسٹر کومل سے پوچھتے ہیں. جی سسٹر آسیہ اب آپ میوٹ کر لیجئے. اب سسٹر کومل ہمیں بتائیں گی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب جنت سے نکالا گیا تو اس میں پھر یہ تھا کہ شیطان کو مردود قرار دیا گیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ شیطان کیوں علم کی اور اللہ تعالیٰ کی وجہ سے حضرت آدم کو علم عطا کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے اس کے اندر حسد اور تکبر آ گیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو تمام جن ایک فوقیت دی تھی علم کی بدولت. تو جو مجھے اس میں سے سمجھ آیا تھا اس میں یہ تھا کہ خلیفہ بنا رہے تھے حضرت آدم، ان کی ویلیو زیادہ تھی اور ان کو علم کی وجہ سے سارا رتبہ ملا جو بھی ہے، کی وجہ سے رتبہ مل گیا. اور جو شیطان تھا اسے یہ تھا کہ میں بہتر ہوں، کہ میں آدم سے بہتر ہوں تو میں سجدہ کیوں کروں. یعنی کہ پہلی ایک چیز جو آگی اس میں تکبر آ گیا، نافرمانی، جس کی وجہ سے وہ مردود قرار دے دیا. اب یہ ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا. تو سب سے پہلے تو ہم اپنی اس کنفیوژن کو بالکل کلیئر کریں کہ یہ کوئی سزا نہیں تھی، یہ سزا کے طور پر نہیں اتارا گیا تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے حضرت آدم علیہ السلام کو خلیفہ بنا کر اتارنا ہی تھا. تو آپ کو خلیفہ بنایا گیا. پھر آپ نے جو آپ سے غلطی ہو گئی، جو کہ جیسے آپ ہمیں بتایا گیا کہ کیسے غلطی ہو جائے تو اس پہ معافی مانگنی، اللہ تعالیٰ نے معافی مانگنے کا طریقہ بھی بتایا. اور حضرت آدم علیہ السلام نے توبہ کی، پھر توبہ کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا. اور اس میں پھر یہ ہم نے بات یاد رکھنی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے بھی سرفراز کیا. یعنی کہ آپ خلیفہ بنے. خلیفہ کا کام کیا ہوتا ہے؟ ہم نے کسی روم میں پڑھا تھا نا کہ اپنے ساتھ ہاں جی کائنات کو لے کر چلنا ہے. جی جی. اور اللہ تعالیٰ کا پیغام، اللہ تعالیٰ کا پیغام انسانوں تک پہنچانا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر اتارا، بھیج دیا، اب ہدایت اور نتیجہ، اس کا جو پھر نتیجہ کیا نکلا، ٹھیک ہو گیا جی. ہم دیکھ بھی لیتے ہیں کہ پچھلی آیات سے ہمارا یہ جو آج کا اشارہ تعلق کیا بنتا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر کیا اور اس آزمائش کو بھی بیان کیا جس میں ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کو پھسلا دیا. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے توبہ کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی. یہاں پر ہمارے لیے کیا پوائنٹ ہے کہ غلطی ہو جاتی ہے، اور غلطی جو ہو جانا یہ ہمارے ابن آدم ہونے کی نشانی ہے، اور غلطیوں سے معافی مانگ لینا یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہم ابن ابلیس نہیں ہے. یعنی کہ ہم اپنی غلطی پر ڈٹ نہیں جاتے اور اس پہ کوئی دلائل نہیں پیش کرتے، بلکہ غلطی ہو جائے تو اللہ رب العزت سے سچے دل سے توبہ کر لیجئے. انسان بھی تواب ہے اور اللہ تعالیٰ بھی تواب ہے. یعنی کہ انسان بھی بار بار پلٹتا ہے، غلطی کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بار بار انسان کو معاف فرماتے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ اس جو اشارہ ہمارا پہلا ہدایت اور نتیجہ، اس کے اسباق کیا ہیں. حضرت آدم علیہ السلام خلیفہ بنا کر زمین پر اتارے گئے. ہدایت صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے. یعنی کہ ہم نے جب اپنی دعا کوئی کرنی ہے، کسی بھی طرح کی کوئی ہم دعا کرتے ہیں، نماز کے بعد دعا کرتے ہیں، ہم صبح اٹھتے، بہت ساری دعائیں ہمارے شامل ہوتی ہے نا روٹین میں، نماز کے بعد دعا مانگتے ہیں. جو دعا میں ہم نے ہدایت کو بھی خاص مانگنا ہے، کیونکہ ہدایت صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے. ہم اپنی طرف سے یہ کہ کچھ بھی کرنے کے اہل نہیں ہے. ایک میں بات جو دعا کہتی کہ بار بار کہا کرے، ذکر جو ہے لا حول ولا قوت الا باللہ. ہدایت کی پیروی کرنے والے جنت میں داخل ہوں گے، ہدایت کا انکار کرنے والے جہنم میں جائیں گے. ہم نے پچھلا اشارہ بھی ایک پڑھا تھا نا جس میں بتایا گیا تھا کہ مومنین کے لیے خوشخبری ہے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والوں کے لیے وہ کیا بن جائیں گے؟ جہنم کا ایندھن بن جائیں گے، انسان اور پتھر. قرآن کتنا آسان ہے. جی کسی سسٹر نے کچھ کہا؟ میم اس کا اشارے کا نام تھا نا وید بشارت. جی قرآن کی دعوت تھی، قرآن کا چیلنج تھا. اس کے بعد پھر یہ تھا کہ جو ایندھن بنے تھے وقودہ النار، یہ جو ساری چیزیں تھی نا، یہ اس کو ہم نے اب آگے اپنی زندگی میں ایسے لا کے سمجھ کے اس کو پڑھنا ہے کہ نافرمانی کا نقصان ہی نقصان ہے. اچھا جی ہم پتہ کیا کریں گے اس مرتبہ؟ ہم نے ان چیزوں کو ساتھ ساتھ اس طرح سے لے کے چلنا ہے کہ جہاں پر آپ دیکھیے گا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّ مِنِّي، یعنی کہ یہاں پر اس کو ہائی لائٹ کیا گیا، یعنی کوئی اس میں خاص بات ہے.
اب ان فریزز کو ہم بار بار دیکھیں گے بھی، بار بار رپیٹ بھی کریں گے، اور اسی طرح سے جیسے ہم نے کہا تھا نا R5 S لاؤڈ، اسی طرح سے ہم لے کے چلیں گے. جی سسٹر کومل نے کچھ کہنا ہے؟ نہیں بس. اوکے جی اوکے. دیکھو کیا ہم نے یہاں پر ذخیرہ الفاظ اور گرامر، یہ ہمارے قرآن پاک کو سیکھنے کے 2 قسم کے چیلنج ہیں. ہم نے ان چیلنج کو ایکسپٹ کیا اور انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے جائیں گے. اب ہم تلاوت کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ہم نے کہا تم سب اتر جاؤ، سب کے سب. پھر اگر آئے تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت، تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی تو نہ کوئی خوف ہوگا ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے. جو حزن ہے، حزن یعنی کہ غمگین کب نہیں ہوں گے؟ یعنی کہ جب وہ اپنی اگلی زندگی شروع کریں گے. مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے، یہ ہم پڑھ کے آئے ہیں، ہمیں اس بات پر پورا ہمارا عقیدہ بھی ہے، یقین بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، موت دے گا، پھر دوبارہ سے جی اٹھیں گے. تو دنیا میں بھی خوف نہیں ہوگا اور آخرت میں بھی وہ غمگین نہیں ہوں گے. اب ہم دیکھ لیتے ہیں لفظ بہ لفظ. قلنا، کوئی مجھے بتائے قلنا کہاں سے آیا ہے؟ قلنا الحمدللہ. اب ہم چونکہ اپنے QC3 میں ہیں، اب آپ نے ایک کام کرنا ہے، آپ نے کوئکلی مائک آن کرنا ہے، آنسر کر کے میوٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ہم تھوڑے ٹائم میں اپنا زیادہ سے زیادہ کام کر سکیں. اہبتو، اگر میں آپ سے پوچھوں حبتا یحبتو اہبت، اہبتو یہ کون سا بن رہا ہے اشارہ؟ یہ کون سا آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ امر فعل امر امر، اور فعل امر اور 4 فنگر سے اشارہ کیا ہے؟ امر کا جمع. جمع ہے، جمع ہے. قل نہبتو، نہبتو میں نے کیوں کہا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ اگر تیسرے حرف کے نیچے زیر ہوگی تو زیر لگا دیں گے، زبر ہوگی تب بھی زیر لگا دیں گے الف کو. لیکن اگر ہم تیسرے حرف پہ دیکھیں، تیسرا حرف کون سا بن رہا ہے؟ با. ہم نے اس میں اس الف کو شامل کرنا ہے، یعنی کہ اگر ہم اس پر کوئی حرکت لگائیں گے تو یہ حمزہ بن جائے گا. اب اس حمزہ پر ہم نے جب پیش لگانی ہے تو ہمیں اس با پر پیش چاہیے، لیکن زیر اور زبر دونوں صورتوں میں فعل امر پہ ہم زیر لگایا کرتے ہیں. ہم نے بنایا اہبتو، قل نہبتو پڑھنا ٹھیک ہے بالکل، اس صورت میں اس حمزہ کو گرا دیا جاتا ہے. قل نہبتو ہم نے کہا، قلنا ہم نے کہا، قالا قالو قلتا قلتو قلتم قلنا ہم نے کہا، اہبتو تم سب اتر جاؤ، منہا اس سے، کس سے اتر جاؤ؟ جنت سے اتر جاؤ. جنت. اچھا جی، اب یہ جو مؤنث کا کیوں اس پہ جو ضمیر یوز ہوئی ہے، کیا وجہ تھی؟ جنت مؤنث ہے. جنت، کیونکہ جنت مؤنث ہے. الحمدللہ. اس کے بعد ہے جمیعن. جمیعن کیا ہے؟ جمیعن کو ہم یاد رکھ لیں گے، جیسے ہم کہتے ہیں نا جمع، سارے جمع ہو جائیں، تو جمیعن کو ہم اس طرح سے، ابھی ہم لفظی طور پہ اس کی بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے، ہم جو الفاظ اردو سے ملتے جلتے ہم ان کو اسی طرح سے یاد رکھتے ہوئے آگے چلتے جائیں گے. ٹھیک ہو گیا؟ تو منہا اگر ٹکڑے کرنے تو آپ نے اس کے 3 ٹکڑے بنانے. اب آپ اپنی پینسل اٹھائیے، اگر آپ بک لے چکے ہیں، نہیں بک لی تو پھر آپ دوبارہ سے دیکھ لیجیے گا. اب آپ یہ کریں گے کہ آپ جہاں پر قلنا لکھا ہے وہاں پر 1 لکھ لیجیے، اہبتو پہ 2 لکھ لیجیے، من پہ 3 لکھ لیجیے اور ہا پہ 4 لکھ لیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس قلنا 1، اہبتو 2، منہا یہ 3 اور 4، لیکن صرف اہبتو منہا پوچھا جائے تو 3. اب یہ اگر پوری اس طرح سے آپ کو فریز دی جاتی تو اس میں سے آپ نے خود بھی سیکھنا ہے کہ ہم اس کے ٹکڑے کیسے بنا سکتے ہیں. قلنا کے ٹکڑے ہم نے کیوں نہیں کیے؟ کیونکہ ہم نے کہا ہے کہ جیسے قالا قالو قلتا قلتم قلنا، ٹھیک ہے، قلتم پہ قلنا، یہ جو نا ہے یہ اس کا حصہ ہی ہے، تو اس لیے جو ہمارے افعال ہوں گے اس کے ہم نے صرف ٹکڑے بنانے، کیما نہیں بنانا. ٹھیک ہو گیا؟
इहबितु पूरा एक जुमला, ठीक है, पूरा एक मुकम्मल जिसको कहते हैं कलमा, समझ आ रही है, ठीक हो गया जी। यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? नहीं। चलिए जी फिर आगे बढ़ जाते हैं। इसके बाद है फ इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी। अच्छा जी, हमने यअती अता यअती वाला टेबल पढ़ा था ना QC2 में, याद है ना आता। सबको? अब यहाँ पर ये जो एक नून मुशद्दद अता याती, अब ये वही याती है जो हमारा है ना अता याती, इसके आगे जो एक आपको नून नजर आ रहा है फेल मुदारे में ताकीद पैदा करने के लिए, एम्फेसिस के लिए, कि यानी इसमें बात में कोई ऐसी चीज छुपी हुई है जिसपे ताकीद है, जिसपे अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप गौर करें, उसमें फिर एक मुशद्दद नून लगा दिया जाता है। इस नून का नाम क्या है, इसका काम क्या है, ये इंशाल्लाह हम अपने अगले कोर्सेज में समझ लेंगे। अभी के लिए हमने याद रखना है कि ये वही वाला याती है, उसके साथ एक नून का इजाफा है। फा इम्मा, फा को अलग कर लें, फा का हमने मतलब बस तो फिर ये पढ़ा हुआ ना, और इम्मा, अब इम्मा के टुकड़े नहीं करने, ठीक है, इम्मा एक पूरा लफ्ज याद रखें, फा इम्मा यातियन्ना, उसके बाद कुम, कुम कौन सा, वो जो सामने इशारा था, फिर अगर आए तुम्हारे पास, क्या आए तुम्हारे पास, इसमें ना हम नहीं होगा या ना, ये जो नून मुशद्दद होगा ना, देखें कुल ना यन्ना में तो देखें हमने वो उस तरह से किया भी नहीं था ना, वो कुलना जो था ये माजी था, याती में अपनी तरफ का इशारा क्या होगा, याती यातूना तती अती ततूना, और इसके बाद नती, ठीक है ना, ठीक है, ठीक है, तो क्या शुक्रिया। इसमें वो ना वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई बात नहीं, ये जो छोटी छोटी हम गलतियां करते हैं ना, इससे हमें पता चलता है, हम सीखते हैं, और आपकी वजह से हो सकता है बहुत सारे और लोगों की कंफ्यूजन दूर हुई है। तो अपने क्वेश्चन करते हुए आपने बिल्कुल भी शर्माना नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है, क्वेश्चन करते हैं ना, आपके साथ साथ आपका तो मसला हल होता है, आपको आंसर मिलता है, इसके साथ साथ और बहुत सारे पार्टिसिपेंट भी इसका फायदा उठाते हैं। कुम, ये वही जमायर वाला जैसे हमने किया था, हु हुम का ये कुम ना, ये वही वाला कुम है, जमायर वाला। अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पर, ये जो आपके पास पूरी एक फ्रेज है छोटी सी, इम्मा यअतियन्नकुम, इसमें फेल कौन सा है जी सिस्टर नाहिद? याती। याती। और इसमें से इसम को ढूंढिए, इसम कौन सा है? कुम कुम कुम। और हुरूफ जो पीछे रह गए, जो ना अस्मा है ना अफाल है, वो है हुरूफ। ठीक हो गया जी, इस तरह से अब आपने अंडरस्टैंड करते जाना चीजों को। इसके बाद है मिन्नी, मिन्नी कहाँ से आया, वो हमने मिनहू वाला टेबल पूरा किया था ना, उसी में जो अपनी तरफ हमने इशारा किया था मिन्नी। हुदन, हुदन कहाँ पढ़ के आए हम? इसम ये हदायत, टेबल हदा हदा से टेबल है, टेबल था, और हदा का टेबल है और इसका हदा का और इसमें हमें ये भी पता चल रहा है कि ये तनवीन है जी। अब आप लोग म्यूट कीजिएगा। और तनवीन हमें बता रही है कि ये चूंकि इसम है। अब इसम कहाँ पे होते हैं? इसम फाइल, इसम मफूल और इसम मस्तर, यानी कि ये हदा यहदी का मस्तर है। ठीक हो गया जी, इन बातों को भी हम साथ साथ देखते रहना है। फा और मन दो टुकड़े कीजिएगा। मन इसम है, ठीक हो गया। आगे है तबिया, तबिया हुदा या तबिया। तबिया क्या है? ये फेल है। इस फेल को हम देख लेते हैं, जब हमारा ये वाली आयात मुबारका कंप्लीट होंगी तो हम इस फेल की 6 चाबियां भी देखेंगे। उसके बाद है हुदा या, हमने कहा था ना हिदायत, हुदन और हिदाया, ये वही हुदा है। उसके बाद आगे या जो है ना, या ये मेरे वाली लगी, मेरा, ठीक है, मेरी तरफ वाला, मेरी हिदायत। अब क्या है? तबिया हुदा या, यानी कि यहाँ पर अगर टुकड़े बनाना चाहें तो 3 टुकड़े बनते हैं। ये इतने ज्यादा मतलब बहुत कॉम्प्लिकेटेड से टुकड़े भी आपसे बनवाए भी नहीं जाएंगे, लेकिन अगर आपको दे दिया जाए तबिया प्लस हुदा प्लस या, तो फिर आप उसके अलग अलग से बना लेंगे। मे भी क्या आपको दे दिया जाए फ मन, जैसे फ प्लस मन प्लस तबिया प्लस हुदाया, तो फिर उस सूरत में आपने हुदाया के टुकड़े नहीं करने। ठीक हो गया। लेकिन ये हमें अंडरस्टैंड करना है, ये हमें याद होना चाहिए, पता होना चाहिए कि ये जो या है ये मेरी तरफ वाला इशारा है और ये इसम है। खुदा भी इसम बन गया और या भी इसम बन गया। ठीक हो गया जी। इसके बाद है फला, फा और ला के 2 टुकड़े कर लीजिए। खौफुन, खौफुन हमने कहाँ पढ़ा था? खौफुन भी पढ़ के आए हम। हाफा का मस्तर। खाफा, खाफा का क्या है ये? अब आपने ये भी बताना है, ठीक है। खाफा के टेबल में खौफुन, हाँ जी, ये कहाँ पे आया है? मस्दर मस्तर। मस्तर है। ठीक हो गया जी।
اور اگر میں کہوں کہ علیہم کے ٹکڑے کیجیے، 2 تو دو ہیں علیہم علیہم، ٹھیک ہو گیا. یہ ہم ساتھ ساتھ جو یہ والے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بنواتے ہیں نا، یہ ہم اپنے QC1 کو رپیٹ کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. اس کے بعد ہے وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، وا اور لا نہیں، ہم وہ، یحزنون، یحزنون یہ ہمارا فعل مضارع آ گیا. ٹھیک ہو گیا. یا نے ہمیں بتا دیا کہ یہ جو ہے اس میں اینڈ پہ واو نون بھی ہے لیکن شروع میں یا بھی ہے. صرف واو نون ہوتا تو ہم دیکھتے کہ ہو سکتا ہے یہ اسم ہو، لیکن یہ جو یا ہے یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ فعل مضارع کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. اور وہ سب نہیں ہوں گے، کیا نہیں ہوں گے؟ غمگین. ان لوگوں نے ہینڈ ریز کی، اگر کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیجیے. جی میم، یہ آپ نے جو شروع میں بتایا تھا قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا، اس کے اوپر آپ نے جو نمبر لگوائے تھے وہ کس حساب سے لگوائے تھے اور کتنے لگوائے تھے؟ وہ مجھے سمجھ نہیں وہ میں آیا. نے ٹکڑے کروائے تھے. میں نے کہا تھا کہ اگر آپ سے پوچھ لیا جائے کہ قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا، اس کے اگر آپ نے ٹکڑے بنانے تو ٹکڑے کیسے بنانے؟ ہم کہیں گے قُلْنَا، اس آیت مبارکہ میں قُلْنَا ایک الگ ٹکڑا ہے، یعنی کہ ایک الگ پورا کلمہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے. قُلْنَا کیا مطلب ہے؟ قُلْنَا کا ہم نے کہا. اہبطوا ایک اگلا کلمہ، پورا کلمہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے. اتر جاؤ، تم سب اتر جاؤ. ہم نے کہا تھا فعل امر میں جب ہم ایک انگلی سے اشارہ کریں گے تو یہ اس میں تو چھپا ہوا ہے، اور ہم 4 انگلیوں سے اشارہ کریں گے حکم کا، یہ ریکویسٹ کا، تو اس میں آپ سب یا تم سب چھپے ہوئے ہوگے. من کا مطلب ہے سے، اور ہا کون سی ہے؟ یہ وہ ضمیر والی ہے. ٹھیک ہو گیا. اس طرح سے یہ 4 ٹکڑے بن گئے. جمعین ساتھ دے دیا جائے تو ایک اور ٹکڑا بن جاتا ہے. ٹکڑے بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ہر چیز کا پتہ چل جائے. اب ہم یہاں پر کہہ سکتے ہیں قلنا فعل، اہبطوا فعل، من حرف، ہا اسم ضمیر، اور جمعین ہمیں کس طرح سے پتہ چل رہا ہے؟ اس کے اوپر تنوین ہے تو ہم اس کو اسماء میں لے جائیں گے. ٹھیک ہو گیا جی. اب ہم یہ جو کورس بنا ہوا کیا کہہ رہا ہے، آپ ایک مرتبہ یہ جو نئے والے جملے ہیں ان کو با آواز بلند پڑھ لیجیے. اب آپ لوگ ہینڈ اپنے ڈاؤن کر کے ریز کریں جو پڑھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. ایکسکیوز می، مجھے ہدن اور ہدایہ کا جو آپ نے بتایا تھا نا وہ مجھے ایک دفعہ پلیز ریپیٹ کر دیں. جی دوبارہ پوچھیے گا. جو ابھی آپ نے بتایا نا ہدن اور ہدایہ، اس میں آپ نے تھوڑا سا وہ اس کو ایکسپلین کیا تھا، وہ اگین کر دیجیے گا، وہ تھوڑا مجھے کلیئر ہاں نہیں. جی ہمارے اچھا جی اس کے لیے پھر ہم لگاتے ہیں پین اپنا، پھر آپ کو تھوڑا سا اور کلیئر ہو سکتا. آپ مجھے ذرا کوشش کرنی ہے، بالکل بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا. اگر آپ کی کوئی ہو بھی جاتی ہے نا مسٹیک تو کوئی بات نہیں، ہم سیکھنے سکھانے کے لیے بیٹھے ہوئے. بالکل بے فکر ہو کہ آپ اپنی ہدا کے ٹیبل کی ذرا مجھے 6 چابیاں جلدی سے بتا دیں. اگر کوئی اور بتانا چاہتا ہے تو کوئی اور سسٹر بتا دیں. ہدن ہے، فعل مصدر ہے، اور خدا یا ہدایت یا مینس میری، تو یہ ڈفرینس ہے. وہ اسم ہے اور یہ 2 ٹکڑے ہیں اس میں، خدا اور یا. میں آپ کو بتاتی ہوں. ٹھیک ہے. اب آپ سب میوٹ کیجیے اور غور سے دیکھیے گا. میں نے آپ کو کہا ہے کہ ہدا کے ٹیبل کی 6 چابیاں بنائیے. ہدا، اب بولتے جائیے. اب سب کو پتا چلتی ہے نا کہ یہ کیا لکھنا ہے ہم نے. اس کے بعد ہادن، مہدیون، ہدن. مہدیون، اور ہم نے لاسٹ والا کیا کیا تھا؟ ہدایت، ہدن، اور کیا کیا تھا؟ یہ ہدایت، ہدایہ. ہدایتن. اب یہ ہدن ہے نا، یہی 2 مرتبہ یوز ہوا ہے. ایک مرتبہ یہاں پر، اب آپ دیکھیے گا ہماری سلائڈ یہ دیکھیں، یہ وہی ہدن ہے. یہاں پر یہ تنوین کے ساتھ آ گیا اور یہاں پر یہ تنوین کے بغیر آ گیا. یہ یہی والا ہدایت ہے. ٹھیک ہے. یہ یہی والا ہدن ہے. یہ فرق ہے صرف. اب چونکہ یہ یہاں پر یہ جو ایک ہم نے ضمیر جوڑا تھا نا،
अब ये एक अलिफ आया है, ये क्यों आया है? जब हम तनवीन खोलते हैं ना, ये तनवीन जब हम खोलते हैं, हमने ये हर टेबल में किया। जब हमने मुस्लिमन किया था, ये जो मुस्लिमन, इसमें हम क्या करते हैं, एक अलिफ का इजाफा कर देते हैं ना। इसमें भी हमने यही किया ताकि हमें पता चल जाए ये दो थे। ठीक है, ये हमने इस तरह से बना लिया इसको। इसके बाद आगे या जो है ये जमीर वाली लग गई। अब क्लियर हो गया सिस्टर? मैम ये जो जमीर वाली या, ये तो मैं तो ई होता है ना, तो ये यहाँ पर जबर है। ये आपकी ये जबर भी आ ये जाती है और सब जेर कुछ भी हो आ जाती सकता है, है। इसका कोई मसला नहीं। मिन्नी, मिन्नी में क्या था, अलैया में क्या था, जेर और जबर वो इशू नहीं है, क्योंकि वो उसके अपने जो पीछे जो अल्फाज होंगे ना उसके साथ साथ वो चेंज होते जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप ये याद रखिए कि ये यही हुदन है। जब हमने इसकी तनवीन खोली है, ठीक है, तनवीन खोली तो एक अलिफ लगा दिया साथ, ये वही मस्तर ही यूज हुआ है। ठीक हो गया? और अभी इसमें मजीद क्लैरिफिकेशन होगी, वो कब होगी, वो इंशाल्लाह अगली जो हमारी क्लासेस, अगले कोर्सेज होंगे ना, उसमें फिर मजीद। अभी इसके लिए हम इसको ऐसे करते हैं कि ये हमारे एडवांस कॉन्सेप्ट है। ठीक है, अभी मैं आपके सामने वो सारा खोल के रखूंगी ना, फिर उसी में हमारा सारा टाइम चला जाएगा। अभी के लिए इतना वो तो याद ठीक है रखें सिस्टर, इसमें की कहाँ से आया, मेरी हिदायत की? कि ये जो की है ना, मेरी हिदायत की, ये जो की ये उर्दू की मजबूरी है, अरबी में जरूरी नहीं है। ठीक है, बहुत सारे अल्फाज आप देख लीजिए। देखें, फिर अगर आए तुम्हारे पास, अब ये इतने फिक्रे को देखें, अरबिक है तो वो पूरे पूरे वर्ड नहीं है। ये जो छोटी मोटी प्रेपोजिशन हम लगाते हैं, हमने QC1 में पढ़ा था कि प्रेपोजिशन जो होती हैं ये हर जुबान की अपनी होती है ना। जैसे अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, ए अल्लाह बख्श दे मुझे, मेरे लिए नहीं हम कहते ना, जरूरत ही नहीं है लिए लगाने की। लेकिन जब हम यग़फ़िर कहते हैं तो हमें लिए लगाना पड़ता है। तो ये जो प्रेपोजिशन है ये जुबान की मजबूरी है, ये तर्जमे की मजबूरी नहीं है। ठीक हो क्या? अभी हम इंशाल्लाह आगे जब अगले कोर्सेज में जाएंगे, फिर हम इनके पूरे पूरे फिक्रे भी बनाने सीखेंगे। उससे फिर हमें मजीद समझ आएगी कि ये किस तरह से बना लिए जाते हैं तर्जुमे। ठीक हो गया जी? जी जी, जज़ाकल्लाह। चलिए जी, अब सिस्टर नाहीद का हैंड रेज है। आप ऐसा करें कि ये जो फा इम्मा यानी कि जो हाईलाइटेड है, इसको पढ़ के इसका तर्जुमा भी पढ़िएगा। जी ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फइम्मा यातियन्नकुम, फिर फा से, फा का मतलब हो गया फिर, माँ, एक्चुअली इम्मा, माँ का इम्मा मतलब तो पूरा पढ़े, इम्मा। इम्मा। अच्छा इम्मा, अगर, क्योंकि माँ का मतलब तो वैसे जो या हाँ, ना वो होता है ना। तीन मतलब वो फिर बदल जाएगा। यातियन्नकुम, मेरी तरफ से, आई एम सॉरी, यातियन्ना आए आए, तुम्हारे ठीक पास। है, आए फिर तुम अगर तुम्हारे आए पास। तुम्हारे पास, फिर अगर आए ठीक है, तुम्हारे पास। मिन्नी, मिन्नी, मेरी तरफ से। मेरी तरफ से। ठीक हो गया जी, आप अपना कर लीजिए डाउन हैंड और म्यूट करके सिस्टर कमर, आप अगला पढ़ लीजिए, अगली फ्रेज जो हाईलाइटेड है। ताबिया, पैरवी की, खुदाया मेरी हिदायत की, वला सिस्टर कोमल, वला, वा और ला नहीं, हम वो सब यहज़नून गमगीन होंगे, और वो गमगीन, गमगीन नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम लफ्ज व लफ्ज भी देखते हैं। कुलना, हमने कहा, इहबितु उतर जाओ, मिनहा उससे, तुम सबके सब उतर जाओ, जमीअन सबके सब, फा इम्मा यअतियन्ना, फिर अगर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से, हुदन, हुदन कोई हिदायत। हमने कहा था जब खास करते हैं तो वो एक खास चीज हो जाती है, हुदन में कोई एक, ये सारे मतलब ले लिए जाते हैं। फामन तबिया, तो जिसने पैरवी की, हुदा या मेरी हिदायत की, फला तो ना खौफुन, खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वा और ला नहीं, हम वो सब यहज़नून वो सब गमगीन होंगे। ठीक हो गया जी? अब हम इसकी अगली आयत मुबारक को देखते हैं। इसके बाद फिर आपने जो आपके क्वेश्चन वगैरह होंगे वो हम एंड पे कर लेंगे, क्योंकि आज हमें थोड़ा सा टाइम ज्यादा चाहिए। जी सिस्टर सहरिश, आपने कोई क्वेश्चन करना है? चलिए, जी जी जी, बता दीजिए।
आपकी वॉइस मुझे तो नहीं पहुंच रही। आप ऐसा करें, चैट बॉक्स में लिखिए। अच्छा जी, ये दूसरी जगह है जहां अल्लाह ताला ने कहा कि नीचे उतरो। पहली मर्तबा लग़्ज़िश की बुनियाद पर कहा गया, और फिर जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से तौबा कर ली तो अल्लाह ताला ने कहा सब उतर जाओ जमीन पर, ताकि असल मकसद यानी कि आदम अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाने का अमल पूरा हो सके। इस बात को हमने याद रखना। वो जो हमारे पुराने नजरियात थे कि गंदम खा ली थी तो ये हुआ था, ये सारी चीजें अब हमने अपने ज़हन से निकाल देनी है। अब हम कुरान के स्टूडेंट हैं और कुरान को उसी तरह से समझेंगे जिस तरह से समझने का हक है। अल्लाह ताला ने मिन्नी हुदन यानी कि मेरी जानिब से हिदायत और हुदा या मेरी हिदायत कहा, यानी सिर्फ उन्हीं लोगों को ना कोई खौफ होगा ना गम होगा जो अल्लाह ताला की हिदायत की पैरवी करते हैं। यानी कि अब हमारे हर अमल से अल्लाह रब्बुल इज्जत के जो अहकामात हैं उन पर अमल पैरा होना दिखाई देना चाहिए। इससे ये कि अल्लाह ताला की किताब को और उसके रसूल को, सुन्नतों को समझने और इनकी इत्तबा करने का हमें पता चलता है कि ये चीजें कितनी जरूरी हैं। बहुत सारी चीजें, हम बहुत सारी रस्में ऐसी भी अपनी जिंदगी में ला चुके हैं जिनका कुरान और हदीस से कोई दूर दूर तक वास्ता नहीं है, गलतुल आम हो चुकी हैं चीजें। तो उनसे ना सिर्फ खुद बचने की कोशिश करनी है बल्कि दूसरों को भी उसका बताना जरूर है, क्योंकि बताना हमारा फर्ज है, तबलीग फर्ज है। नीज ये बात भी समझ में आती है कि जो बात कुरान और हदीस से साबित ना हो उस पर अमल नहीं करना चाहिए। सिस्टर नहीं था, आपने अगर कोई क्वेश्चन करना है तो अब ऐसा करेंगे, क्वेश्चन एंड पर ले लेंगे। अगर आपके आयात के मुतालिक सवाल हो तो वो फौरन कर लिया करें। जन्नत वालों को ना जी, ही ये मेरा हाँ आयत के मुतल्लिक ही सवाल है कि यहाँ पे है ना, तुम सब उतर जाओ, इससे सब के सब जमिया है। तो हजरत आदम और उनकी ज़ौज दो थे, तो ये जमिया से मैं थोड़ी कंफ्यूज हो रही हूँ। शैतान भी था जब ना, हमने किसी चीज का शैतान ना अहद अलस भी तो था ना, शैतान को भी उतारा। और ये भी कहा जाता है कि सारी की सारी रूहें सबके सबको, अब जिसने दुनिया में आना वो तय हो गए हुए टाइम, यानी कि आलम अरवाह में सब अच्छा, ठीक मौजूद है हैं। जी, थैंक ये यू, ये सब समझ एक में हुक्म अब आ था, गई है यानी बात अच्छी कि तरह। आना ही है, यानी कि जमीन पर आए बगैर कोई दोबारा अल्लाह ताला के पास वापस नहीं जाएगा। उसमें उन सबको शामिल कर लिया गया। जाहिरी तौर पर वो दो लोग थे, ठीक है, क्योंकि अगर सिर्फ दो के लिए होता ना तो फिर इसमें थोड़ा सा तस्निया वाला आ जाना था। हमने कुछ थोड़ा बहुत अफआल के वो किए थे ना, हमने QC2 में दो वाले पढ़े थे कि दोनों को कहा उतर जाओ, दो की बात, उसके बाद फिर सबकी बात आने लगी। ठीक हो गया। तो तीन तो हमारे सामने ही थे। कौन कौन था? शैतान था, हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे, और हजरत अम्मा हवा थी ना। और इसके अलावा कहा जाता है इसमें ये कि जब हम तफसीर में जाते हैं तो बहुत सारी चीजें वहां पर क्लियर हो जाती हैं। ठीक हो गया। गोया जन्नत में उनको मुकम्मल खुशी और हमेशा बाकी रहने वाली खुशी मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसमें इसके बारे में एक बड़ी प्यारी हदीस है, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से बयान किया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले जन्नत यानी कि जो जन्नत वाले हैं जन्नत में चले जाएंगे, यानी कि फैसले का दिन आया और फैसले हो गए, और अहले दोजख दोजख में चले जाएंगे तो मौत को लाया जाएगा और जन्नत और दोजख के दरमियान में रखकर ज़िबा कर दिया जाएगा। फिर एक आवाज देने वाला आवाज देगा कि ए जन्नत वालों, तुम्हें अब मौत नहीं आएगी। वो खुश हो जाएंगे इस बात से, उनकी खुशी का ठिकाना नहीं होगा कि अब जो उनको जितनी आसाइशें, जितनी उनको अल्लाह ताला ने उनके ऊपर एहसानात, उनके साथ अल्लाह ताला ने मेहरबानियां की हैं, रहमतें हैं, अब वो कभी खत्म नहीं होगी। जबकि इसके बरअक्स दोजख वालों को क्या होगा, वो अब सुन रहे हैं कि तुम्हें अब कभी मौत नहीं आएगी। वो ये सुनकर दुख में जैसे कि इस तरह से भर जाएंगे कि अब वो हमेशा हमेशा के लिए अब वो चाहेंगे कि ये खत्म हो, लेकिन वो अब ना तो तौबा का टाइम है, ना तो तौबा का मौका मिलेगा, बल्कि ये जो सजा है ये हमेशा हमेशा के लिए मिलती ही रहेगी। मौत खत्म, मौत को भी मौत आ गई है। इस बात से जन्नती और ज्यादा खुश हो जाएंगे और जहन्नमी और ज्यादा गमगीन हो जाएंगे। ऐसी अहादीस सुन के हमें क्या करना है? हमें जन्नत के लिए तैयारी करनी है और दोजख से बचने की के लिए सिर्फ ये कि कोशिश नहीं करनी, हम साथ साथ उसके दुआ भी करेंगे और ऐसे अमाल करेंगे कि जिनसे इंशाअल्लाह हम जहन्नम से बचें। एक छोटी सी दुआ हमने याद की थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना और अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनन नार। ठीक हो गया। ये इसको हमने अपनी दुआओं में, हाँ जी, इसको हमने अपनी दुआओं में शामिल रखना है। ठीक हो गया जी। अब हम नेक्स्ट टाइम से हम ये करेंगे कि ये पूरी आयत आपसे पढ़वाया करेंगे। आज हमारा टाइम थोड़ा सा कम है, हम इंशाल्लाह नेक्स्ट में इन चीजों को इसी तरह से साथ साथ लेके जाएंगे जैसे हमने QC2 में किया था।
सवालात हम आज के लिए फिलहाल छोड़ देते हैं, अगली आयत मुबारक को पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइक उलाइक अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। और जिन लोगों ने कुफ्र किया और उन्होंने झुटलाया हमारी आयत को, हमारी आयतों को, वही लोग दोज़ख वाले होंगे और वो उसमें हमेशा रहेंगे। अब बात हो रही है उन लोगों की जो लोग कुफ्र कर रहे हैं, जिन्होंने झुटला दिया कि ये जो कुरान मजीद है ये नाउज़ुबिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लिखा है या उनकी अपनी तहरीर थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से नहीं आया। अब उन लोगों के बारे में बताया गया कि ये वही लोग हैं जो दोज़ख वाले हैं, अस्हाबुन नार हैं, दोज़ख वाले हैं। अच्छा, तो ये पूरी फ्रेज को देखिए जरा, कोई आपको नया लफ्ज नजर आ रहा है यहाँ पे? चले हम इसको इस तरह से देखते हैं। वाव हमने पढ़ा हुआ है, वाव और वाला वाव पढ़ा हुआ है। हाँ जी जी अनम्यूट करके तेजी से बताइए। अल्लाज़ीना जी वो लोग कफरू पढ़ा हुआ है। पढ़ा हुआ है, कज़्ज़ब, कज़्ज़ब एक उन्होंने है, कुफ्र कज़्ज़ब। पढ़ा अब हुआ है। ये जो कज़्ज़ब है ना, हाँ जी, इसको आप नोट कर लीजिए। ये हमारा जो इंशाल्लाह अब मजीद भी के अफ़आल आएंगे उसमें हमने ये बड़ी जल्दी इसको कवर कर लेना है। उसके बाद है बी हमने पढ़ा हुआ है, जी जी आयात भी पढ़ा हुआ है ना। अब ये ना जो है आयाती ना, हमारी आयात को। इसके बाद उलाई का हमने पढ़ा था, इसम इशारा था ज्यादा लोगों का, जब हम इशारा करके बताते हैं उलाई का। इसके बाद है असहाब, असहाब को हम वही उर्दू लोग में भी जानते हैं ना। इसके जी बाद जी है नार, नार भी हमने पढ़ा हुआ, हुम पढ़ा हुआ, फिया खालिदून। मुझे बताइएगा ये हमारे टेबल में कहाँ फिट हो रहा है? अलदा यख अलहदा खालिदा ये या खादा खालिदा है, अच्छा, खादा इसको का टेबल में अलहदा पढ़ाने है। का क्या है? यखलुद खादा यख्तुदू। हाँ, ये क्या है बताइएगा, फाइल कैसा की इशारा है? जमा। खालिदुन फाइल की खालिदुन जमा है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। खालिद की जमा है। इसम फाइल था खालिदुन और खालिदुन से जमा बन गई खालिदूना। ठीक हो गया जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अब है वल्लज़ीना, अल्लाजी की जमा है अल्लाजीना। वाव हमने देखा कि कनेक्टिंग वर्ड है, इसका माना हमने और भी पढ़ा है और कसम भी पढ़ा है। और वो लोग कफरा कफरू, ठीक है, कफरा कफरू ये वही वाला है, उसकी जमा है माजी की। जिन लोगों ने कुफ्र किया, वकज़्ज़बू, कज़्ज़बू को हमने कहा था अभी इसको सिर्फ आप एक दायरा बना लें, छोड़ लें, ये इंशाल्लाह हम ग्रामर में इसको एनालिसिस भी इसका करेंगे और देखेंगे कि अब ये जो हमारे अफ़ाल हैं उनमें ये कहाँ पर फिट होता है। ठीक हो गया जी। ये ऐसे अल्फाज जिनको मैं आपको कहूँ कि इसको हाईलाइट कर लें या इस पे निशान लगा लें, ये जैसे जैसे हम अफ़ाल पढ़ते जाएंगे इनको हम कवर करते जाएंगे। बी आयातीना, बी को अलग कर लें, आयाती को अलग कर लें, और ना ये वो है हमारे वाला। ठीक हो गया जी। आयात क्या है? कुरान मजीद की जो आयात है, आज हम इसके मजीद माना भी देखेंगे। उलाई का, जालिका, उलाई का। इसके बाद असहाब, असहाबुन्नार, दो फ्रेज है यहाँ पर, वकज़्ज़बू भी आयातीना और असहाबुन्नार। वकज़्ज़बू भी आयातीना और उन्होंने झुटलाया हमारी आयात को, असहाबुन्नार दोज़ख वाले। खालिदूना, खालिदूना का भी हमने देख लिया कि खालिदूना इस्मुल फाइल की जमा है। आयात का लफ्ज जो है ये मुख्तलिफ मानों में इस्तेमाल होता है। कायनात में जो मौजूद निशानियां हैं, वो कौन, जमीन, सूरज, चांद, सितारे, जितनी भी निशानियां अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैदा की उनको भी आयात कहा जाता है। अंबिया कराम के मुअज्जज़ात को भी आयात कहा जाता है और इसी तरह से कुरान मजीद की आयात को भी आयात कहा जाता है। आयात के जो भी मानी लिया जाए, हर एक से ये वाज़ेह तौर पर बात पता चल जाती है कि कोई एक हस्ती है पैदा करने वाली, कोई एक हस्ती मौजूद है जो इस सारी दुनिया का निजाम चला रही है। और वो जात किसकी है? अल्लाह रब्बुल अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत की। ठीक है क्या जी? अच्छा जी, अब आप ये मुझे बताएं कि बी आयाती जमा हो तो उसकी वाहिद क्या होगी? आया आया आया। आया। चनातर हम नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह करेंगे। ठीक हो गया जी। हमने कहा तुम सब उतर जाओ जन्नत से, सब के सब। फिर अगर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से कोई हिदायत, तो जिसने पैरवी की मेरी हिदायत की, अब इसको इस तरह से पढ़ के देख लें, तो जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की तो ना उन पर कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे।
اور جن لوگوں نے کفر کیا, جھٹلایا ہماری آیات کو, وہی لوگ دوزخ والے ہوں گے. اور اس کے بعد بتایا کہ ہم فیہا خالدون, اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. اسباق ہم نے دیکھ لی ہیں, پہلے دوبارہ بھی دیکھ لیتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام خلیفہ بنا کر زمین پر اتارے گئے. ہدایت صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ملتی ہے. ہدایت کی پیروی کرنے والے جنت میں داخل ہوں گے, ہدایت کا انکار کرنے والے جہنم میں چلے جائیں گے. اب اس آیات مبارکہ کو دیکھتے ہوئے ہماری دعا کیا ہونی چاہیے کہ اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں قرآن و حدیث کو پابندی سے پڑھ سکوں تاکہ مجھے ہدایت ملے. اور ہمارا آسان سا ایک پلان کیا ہونا چاہیے کہ انشاءاللہ ہر ہفتے کم از کم میں ایک آیت یاد کرنے کی کوشش کروں گی یا کروں گا, تاکہ ہدایت کا پیغام میرے ذہن میں تازہ رہے. کچھ لوگ سورہ بقرہ یاد کر لیتے ہیں ساتھ ساتھ, جیسے جیسے وہ اپنے پیجز آگے بڑھتے جاتے ہیں ان کو یاد ہو جاتی ہے. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اس چیز کی توفیق عطا فرمائے. ہر روز ایک آیت, یہ تو میرا اپنا بھی تجربہ ہے کہ ایک آیت یاد کریں, اس کے ساتھ پچھلی ملائیں جو آپ نے یاد کی تھی. اگر آپ کی 10 آیات 10 دنوں میں پوری ہوئی ہیں تو ہر 10 دن میں آپ نے وہ پوری پڑھنی ہے. انشاءاللہ پھر یہ کبھی نہیں بھولے گا. ٹھیک ہو گیا جی. اب ہم دیکھ لیتے ہیں ہمارے اسما جو تھے اس لیسن کے. آیت اور آیات, یعنی کہ ہمیں پتا چلا کہ یہ ہماری جمع سالم ہو گئی. اس کے بعد ہے حابتا, ہمارا فعل ہے. اچھی چابیاں دیکھ لیتے ہیں. اچھا یہ کون سے افعال ہیں؟ یہ افعال ہیں صحت مند, 3 حروف والے صحت مند افعال. وہ کون کون سے ٹیبلز پر آ سکتے ہیں؟ فتح, نصر, ضرب, سامیہ. اچھا جی, حبتا, یحبت, احبت, حابت, محبوط, حبوط. اور اسم فاعل وغیرہ کو ہم نے کیسے پڑھنا ہے؟ حابتن, محبوطن, حبوطن. تابع, یتبع, اتبع, تابع, متبوع اور تبع. حزنا, یحزن, احزن, حازن, محزون اور حزن. کفر, یکفر, اکفر, کافر, مکفور, کفر. خلد, یخلد, اخلد, خالد, ڈیش, خلود. لیکن جب ہم یہ ساری پریکٹس کرتے ہیں نا, پورا ٹیبل پڑھتے ہیں, پھر آپ نے کوشش کرنی ہے, جیسے ہم یہاں سے کافرہ ہی لے لیتے ہیں. کفرا, کفر, کفر, تکفر, تو کفر, تم کفر, نہ کافرت. یکفر, یکفر, نہ تکفر, اکفر, تکفر, نہ تکفر, یا تکفر, اکفر, اکفر, لا تکفر, لا تکفر. پھر آپ کہیں گے کافرون, تاکہ وہ جو ہم نے پچھلے اتنے سارے سیکھے پڑھے ہیں اب ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ جو تنوین ہے یہاں پر ایک چیز الگ ہو گئی ہے, افعال الگ ہو گئے ہیں. آگے آ گیا ہے کافرون, مکفورن, کفرن. ٹھیک ہو گیا جی. باب ہم نے ساتھ ساتھ سارے یاد رکھنے ہیں کہ حابتا سے یحبتو کیسے پتا چلا؟ زیر نے بتا دیا. تابعہ کس نے بتایا ہمیں؟ ماضی کی زیر نے بتا دیا. سامیہ, تابعہ بالکل ایک جیسا ساؤنڈ ہے, اور سامیہ کا ٹیبل وہ واحد ٹیبل ہے جس کا ہمیں ماضی سے ہی پتا چل جاتا ہے. حازینہ, یہ بھی ہمیں پتا چل گیا. حازینہ, یحزن, سامیہ, یسمعو کی طرح. آگے جاتا ہے کفر یکفر. کفر یکفر باب نون پر ہے, کیسے پتا چلتا ہے؟ پیش سے پتا چل جاتا ہے. خالد یخلد بھی اسی طرح سے. سسٹر ناہید کا کوئی کوشچن ہے؟ جی میرا کوشچن یہ تھا کہ یہ جو مصدر ہے اسم مصدر ہوتا ہے تو اس میں تنوین تو ہونی چاہیے, یہاں پہ نہیں دی ہوئی. یہ یہاں پر ایک سمجھ لیں کہ کیونکہ تینوں میں نہیں ہے, بنا دیا گیا آپ کے سامنے ٹیبل 6 چابیوں کا ایک جیسا ملتا جلتا. جب ہم اس کو ٹیبل دوسری طرح بناتے ہیں نا, جب ہم اس کے پورے سیکھے لکھتے ہیں تو اس میں عموماً لکھ دیا جاتا ہے. اب یہ نہیں لکھا گیا, لیکن ہمیں یہ بات کسی ون سے انڈرسٹوڈ ہو گئی کہ یہ جو آخری 3 ہیں یہ اسماء ہیں اور ان کے اوپر تنوین. اب آپ یہ دیکھیے کہ اسماء ہمیشہ تنوین کے ساتھ نہیں آتے نا. اب یہاں پر ہدا تھا تو ہدا کو دیکھیے, اب یہ ہے تو اسم, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ال یا تنوین کے بغیر بھی قرآن پاک میں موجود ہو سکتے ہیں. تو یہ اس طرح سے لکھنا بھی ٹھیک ہے. وہ ہم اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے تنوین لگا لیتے ہیں کہ تنوین سے ہمیں خود پتا چل جائے کہ یہ اسماء ہے. تنوین اسماء کی اس طرح سے نشانی نہیں ہے کہ ہمیشہ ہی تنوین آئے گی. اس بات کو آپ چلیں آج سے یاد رکھ لیں کہ کبھی کبھار ہمیں اسماء قرآن مجید میں ایسے بھی نظر آئیں گے کہ جس میں نہ تو ال ہوگا نہ تنوین ہوگی, اس کے باوجود ہم کہہ رہے ہیں اس میں. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی بہت ساری باتیں ایسی ہیں جنہیں ہم نے سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھتے ہوئے سیکھنا ہے. جیسے میم یہ خالدون ہے, یہ اسم ہے نا اور جمع ہے. خالدون میں تو ہمیں ایک نشانی نظر آ گئی نا, اس میں ہم جی کہہ سکتے ہیں
کہ یہ खालिदुन था, तनवीन को गिराया तो वाव नून वाली जमा बन गई। ठीक हो गया? जैसे हम खालिदुन को अल खालिदू कर लेते हैं, तनवीन गिर जाती अल आ गया। इसी तरह से जब जमा बनाएंगे तो अल खालिदूना भी हो सकता है और खालिदूना दोनों हो सकते हैं। ठीक हो गया जी? अब आ जाती है बारी 3 हरूफ वाले कमजोर अफआल की। कमजोर अफआल में हमने 2 चीजें याद रखनी है, एक उसका मेन बाब और एक वो जो कोड है उसको हमने याद रखना है। जैसे हमारा पहला ही टेबल आ गया, अता यती ईती आतिन मअतियुन और इत्यानुन। इसमें क्या हो गया? एक हमारा मेन टेबल हो गया। मेन टेबल कौन सा है इसमें बताइएगा? द्वाराबा। और इसका कोड क्या बनेगा? हदा। हदा। वो क्यों? क्योंकि हमने जब अपना QC2 किया तो हमने इस वजन पर आने वाले जितने भी टेबल थे उसका पहला जो टेबल किया था वो हदा था। इसके बाद आ गया खाफा, यखाफू, खफ, खाइफुन, मखूफुन और खौफुन। ये हमारा ज्यादा जैसा टेबल है। ठीक हो गया जी? अब यहाँ पर थोड़ा सा एक चेंज आता है, जो हम कहते हैं कि एक खिड़की खुली रखे, उसमें ये है कि इसमें ये चीज भी चेंज हो गई कि ये वाव के साथ आ गया, जबकि हमने देखा था कि जो समिया वाले थे उसमें या आ जाता था। या हमने देखा था दौराबा यदरिबू, ये हमने देखा था कि जब इसके कमजोर आते हैं तो उसमें भी अमूमन जेर आ जाती है, तो फिर वो इसके साथ एक या आ जाती है। अब ये खाफा या खाफू ये है तो सामिया यस्माऊ की तरह, लेकिन ये बोलने में ज्यादा यजीदू से भी मिलता जुलता है। तो इसको हमने इस तरह से एक खिड़की को खुले रखना है। हमने कहा था कि QC2 में जो चीजें आपको अलग लगती हैं उनको अलग याद कर लें, अलग लिख लें। इस पूरे टेबल को आप अलग ही लिख लें। इसकी बहुत सारी क्वालिटीज है, ये बहुत सी चीजों पे फिट आ जाता है। ठीक हो गया? अच्छा जी, अभी जो हमने करना है मजीद फीही। मजीद फीही में से एक है तो सही, लेकिन अभी हमने किया नहीं है, अभी हम उसको छोड़ देते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह खाफा यहाँ पे हमारा सामिया पे है ना? जी बिल्कुल। है। सामिया पे थोड़ा सा एक और भी चेंज आ जाता है, इसके रूट लेटर चेंज हो जाते हैं, वो आ जाते हैं वाउ की तरह के। तो ये जो थोड़ी थोड़ी चीजें चेंज हो जाती है ना, उस वजह से फिर हम इसको जो स्पेशल वाले होते हैं उसमें डाल देते हैं। ठीक है। अब हम आप ऐसा करें कि कोई 1 मिनट की सिर्फ ब्रेक लें। हम अगला जो अपना 2 वाला है उसको जल्दी से कोशिश करेंगे, क्योंकि आज सिर्फ इंट्रो करेंगे तो उसमें ये होगा कि हम इंशाल्लाह कल डिटेल से पढ़ेंगे। ठीक है क्या जी? अब बिल्कुल अलर्ट हो जाइए, क्योंकि अब हमारा ग्रामर पोर्शन है। अपने हाथों को जरा खोलिए, हमने अब इशारे करने हैं। जी सबको स्लाइड मेरी शो हो गई? हाँ जी। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह एक नया माइलस्टोन, एक हमारा नया टास्क शुरू हो गया, एक हमारी नई तर्ज के अफआल शुरू हो गए। इनको हम क्या कहेंगे? इन्हें हम कहेंगे मजीद फीही। ये हमारा सफ़ा नंबर 6 इशारा ए ग्रामर है। ग्रामर का तारुफ कैसे होगा? आज के सबक में हम सीखेंगे मजीद फीही अफआल। अच्छा जी, अब मुझे बताइए ये फी मजीद कहाँ से आया? मजीद कोई टेबल हमने पढ़ा है ऐसा? ज्यादा के टेबल से? ज्यादा के टेबल, ज्यादा से आया है। ज्यादा के। तो मजीद का हमने माना क्या किया था? और ज्यादा का मतलब उसने ज्यादा किया, उसने ज्यादा किया। और मजीद उनका क्या हो सकता है मतलब? ज्यादा, जिसे ज्यादा किया गया। ज्यादा, उससे ज्यादा। ये क्या है? ये इसम मफऊल है, मफऊल जिस पर असर पड़ा है। ठीक है? अब ये जो मजीद है, अगर हम इसका तर्जुमा करें, ज्यादा किया गया
फीही का क्या मतलब है? उसमें उसमें। अब ये जो हा है ये ज़मीर वाली है, ये लौट रही है मजीद की तरफ, यानी कि कोई ऐसी एक चीज है जिसमें इजाफा कर दिया गया। किस चीज में इजाफा किया गया, किसको ज्यादा किया गया? ये हमारा QC3 का जो पूरा ग्रामर का जितना भी पोर्शन, जितने असबाब पढ़ेंगे हम QC3 में, वो तमाम के तमाम हमारे मजीद फीही के बारे में होंगे। मजीद फीही अफ़ाल का एक मुख्तसर सा तारुफ देखते हैं आज, और इंशाअल्लाह फिर हम जब अपने टेबल बनाने शुरू करेंगे कल से, उसके बाद इसको हम इस तरह से करेंगे कि अपनी जितनी भी असाइनमेंट्स हैं उसको भी जरूर करने की कोशिश करेंगे। रिवीजन क्लास अगर हम करते हैं तो उसमें भी आप लोगों ने कोशिश करनी है कि 15 मिनट पहले ज्वाइन करके तो जरूर इसका पार्ट बना करें। अब हम इसको सीख लेते हैं थोड़ा सा कि मजीद भी है क्या। जैसे हमने कहा था कि एक छोटी सी पोइम याद करनी है। कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, फतह नसरा, वरना मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो। सामिया जी सिस्टर्स, मेरी आवाज आ रही है आपको? मेरा सूट रह जाएगा। माइक जरा आप ऑफ कर लीजिए ताकि आपको मेरी बात की समझ आ सके। बहुत गौर से सुनना है, ठीक हो क्या जी? ताकि हमारी कंफ्यूजन जो है वो पैदा ही ना हो, दूर होनी तो बात की बात पैदा ही ना हो। अच्छा जी, इसके बाद हमने कहा कमजोर अफआल का उसकी फ्रेज क्या थी? अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, क़ाला ज़ादा, ठीक हो गया जी? इसीलिए दुआ करो हिदायत की, दआ हदा। उसके बाद हमने कहा कि अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, ज़न्ना वल्ला, ठीक हो गया जी? इसके साथ साथ फिर हमने कुछ हमजा वाले अफाल किए थे, अमरा सअला क़रअ, ये सारे हमने अखज़ा जो हमने हमजा वाले कर लिए थे। अब ये क्या हुआ था? सेहतमंद अफाल थे, कमजोर अफाल थे, यकसा हरूफ वाले, सारे अलग अलग थे, लेकिन जब हमने इनकी मजीद प्रैक्टिस करते गए तो हमें समझ में आना शुरू हो गई चीजें, ये किस तरह से बिल्ड किए जाते हैं, किस तरह से इनको ब्रोक किया जाता है, कौन कौन सी चीजें होती हैं जो एक टेबल में दूसरे से मुख्तलिफ, तीसरे से मुख्तलिफ होती है, कौन सी चीजें होती हैं जो एक जैसी भी होती हैं। उसके फिर हम दोबारा जब थोड़ा सा पीछे आते हैं तो हमें पता चलता है कि कमजोर जो है वो कहीं ना कहीं किसी एक मेन बाब पर तो जरूर जाएगा। अब वहाबा था, किस पे फिट हुआ था? फतहा पे फिट हुआ था। ये कैसे फिट हुआ था? इसे हमने खोल कर, इसकी सारी चीजें खोल के हमने इसको देखा था कि ये किस तरह से बनाया गया है। बना तो चुके हैं, यानी कि ये अल्लाह ताला ने जुबान उतारी, कुरान मजीद उतार दिया, हमने इसको समझना है। कैसे समझा? हमने कुरान की जुबान से समझा और हमने अहले जुबान वालों से समझा। मजीद फीही क्या है? जिस फेल के 3 हरूफ, यानी कि माजी की चाबी में, माजी की चाबी कौन सी होती है? माजी की चाबी होती है, जैसे होता है फतहा, जैसे होता है वहाबा। अब ये जो है ना, आप देखिएगा मौसरा, इसी तरह से हम करते हैं आलिमा, आलिमा, दौरबा। अब ये है कि जो फेल माजी की पहली चाबी है, इसमें कोई इजाफा कर दिया जाए, कोई ज्यादती कर दी जाए, ठीक हो क्या? इसे हम कहेंगे मजीद फीही। अब आपने याद रखना है इसको, ऐसे अफआल जिसके मादा के हरूफ वही होंगे, जैसे हमने 3 अफआल वाले पढ़े ना, 3 हरूफ वाले अफआल पढ़े हैं। नौसरा में क्या था? नून स्वाद रा, जबकि हमने जब अपने कमजोर अफआल किए, जैसे हमने पढ़ा वहाबा, हमने पढ़ा दआ। अब ये क्या हो गया? यहाँ पर वाओ तो अपनी असल हालत में आ गया, लेकिन जो अलिफ था उसे हमने बदल दिया, ठीक हो गया? अब ये जो है ये मादा के हरूफ उतने ही रहेंगे, तब्दीली कहाँ आ जाएगी? तब्दीली हमारे माजी में आ जाएगी। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने बहुत ही थोड़े से अल्फाज के साथ बहुत जामिया माना और बहुत से अल्फाज बनाकर हमारे लिए कुरान को मजीद आसान कर दिया गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद फरमाया, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, ठीक हो गया? अब हमने क्या करना है? सिर्फ अपनी सारी सेंसेस को यूज करना है।
اور ہمیں QC1 سے بتا دیا جاتا ہے کہ ہمارے پاس ایک طاقتور دماغ موجود ہے، ہم اس دماغ کا ہم کریں گے استعمال اور اپنے مزید فقہی افعال کو سیکھیں گے، اور انشاءاللہ آپ لوگ یہ بہت ہی جلدی سمجھ بھی جائیں گے QC1 QC2 کی نسبت جو ہم QC3 کی گرامر کرتے ہیں، یہ پچھلے جو ہمارے دونوں کے دونوں گزرے ہیں QC1 اور 2 ان سے زیادہ آسان ہے۔ اچھا، اب اس کو مزید ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ اردو میں بھی مزید فقہی ہوتے ہیں؟ کیسے ہوتے ہیں؟ جیسے مثال کے طور پر اردو کی زبان میں ہم ایک فعل لیتے ہیں نکلا، اور اس کا ٹیبل آپ دیکھیے گا، وہ نکلا، وہ سب نکلے، آپ نکلے، میں نکلا، آپ سب نکلے، ہم سب نکلے، وہ نکلی، تو اس کا ہم پورا ٹیبل مضارع اور یہ سارا بناتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ وہ جو مین چیز ہے نکلنا، ٹھیک ہے، نکلنا مصدر ہے، اس میں ہم نے کہا وہ نکلا۔ اب یہ جو ماضی کی چابی ہے نا، اسی میں تھوڑا سا ہم نے بڑھا دیا، نکلا سے بنا دیا نکالا، ٹھیک ہے۔ اب اس کا ٹیبل دیکھیے، اس نے نکالا، اب وہ نکلا اور اس نے نکالا، فرق ہو گیا نا۔ اب آپ دیکھیں جب ہم نے کہا تھا وہ نکلا، اب وہ نکلا، وہ دروازے سے باہر گیا نکلا، اس کا ڈائریکٹ اثر کسی پر نہیں پڑا، ٹھیک ہے، اسی لیے اس کا مفعول نہیں ہوگا۔ یہاں پر ایک اور چیز بھی ہمیں یاد آ گئی، ہم نے دیکھا تھا کہ جو وہ والے جتنے بھی ہم نے کیے تھے ٹیبل، زیادہ تر اس کا اسم مفعول نہیں ہوتا، ان کے کچھ تھوڑے سے نام بھی ہوتے ہیں، نام ہم انشاءاللہ اگلے کورس میں سیکھیں گے۔ ابھی کے لیے ہم نے سیکھا تھا کہ نے والا ترجمہ جہاں پر آ جاتا ہے وہاں مفعول بن جاتا ہے، جہاں پر وہ والا ترجمہ آتا ہے، وہ نکلا، وہ آیا، وہ گیا، اس میں مفعول یوز نہیں ہوتا۔ گرامیٹکلی بنا لیا جائے صحیح ہوتا ہے، لیکن قرآن مجید میں یوز نہیں ہوتا۔ تو جو نکلا ہے اردو میں بھی دیکھیں، وہ نکلا، ڈائریکٹ اثر کسی پر نہیں پڑا تو مفعول نہیں بنا، لیکن جب نکالا، اس نے نکالا، اب نکالا ہے اس نے، کسی نہ کسی کو تو نکالا ہی ہے نا، اب مفعول بن گیا جسے نکالا گیا۔ اب یہاں پر ایک اور چیز ہمیں سمجھ آئی، اس نے نکالا، نے والا ترجمہ، مفعول بھی آ گیا، اور نکلا سے نکالا تک کے سفر میں تھوڑا سا معنی بھی بدل گیا، یہی ہمارے مزید فقہی میں ہوگا۔ انشاءاللہ اس کو یہ جو ہم عربی کے ٹیبل کریں گے اس میں سے ہم سمجھتے جائیں گے۔ اب مزید فقہی کو مزید بھی بنایا جا سکتا ہے، یعنی کہ نکلا تھا، نکالا تھا، نکلوایا بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ پہلے وہ خود نکلا، پھر اس نے نکال دیا، اب اس نے خود نہیں نکالا، خود پیچھے ہو گیا اور اس نے کسی کو نکلوا دیا، اس نے کسی کو کہہ کر کسی کو نکلوا دیا، اس نے نکلوایا، ان سب نے نکلوایا، آپ نے نکلوایا۔ اب نکلوایا سے آپ دیکھیں کہ جیسے ہم اس بات کو اس طرح سے یاد رکھ لیتے ہیں، ہم نے آیات پڑھی ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ شیطان نے جنت سے نکلوایا، خدا نہ خواستہ وہ کوئی اس کا ایسا نہیں میں کہہ رہی کہ یہ اس کی وجہ سے ہو گیا کہ وہ اتنا طاقتور تھا، نہیں، نکالا تو اللہ رب العزت نے تھا، کیوں؟ کیونکہ خلیفہ بنانا تھا، لیکن یہاں پر ایک اور پرسن بیچ میں شامل ہو گیا، اس نے نکلوایا۔ اب نکلا ہو، نکالا ہو، نکلوایا ہو، کون سے ان کے حروف ہیں جو سب میں ایک جیسے آئے ہیں؟ نون کاف لام۔ نون کاف لام، ٹھیک ہو گیا جی، نون کاف لام۔ اچھا جی، اب ہے اسی سے بن گیا نکلا، اسی سے بن گیا نکالا، اور اسی سے بن گیا نکلوایا۔ اگر میں آپ سے پوچھوں اس کے روٹ لیٹر کیا ہیں، تو روٹ لیٹر نون کاف لام ہی رہیں گے، اسی سے یہ سارے بنا دیے گئے۔ اب ہم کہیں گے فا عین لام، کیا ٹیبل بنتا ہے؟ فعالا۔ اب یہ جو ماضی کی چابی ہے اس میں تبدیلیاں ہوں گی، اس کو ہم اس طرح سے بنا کے دیکھ لیں گے، جیسے ہم کہیں کہ فعالا، ہم کہیں فعالا، ٹھیک ہو گیا، ہم کہیں افعالا۔ اب ان سب میں خاص بات کیا ہے؟ اس میں اور اس میں، یہ ہمارے پاس 4 طرح کے فعل آ گئے، ان سب کا مادہ ایک ہے، مادہ کے حروف میں کوئی کمی یا زیادتی نہیں ہے، ہمارے مادہ کے حروف جتنے تھے وہ اتنے ہی رہیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ ان سارے ٹیبلز میں تبدیلیاں کہاں ہیں؟ ان تبدیلیوں کو ہم یاد کریں گے فریز کے ساتھ۔ یہاں تبدیلی ہے ایک حمزہ زیادہ ہے، یہاں پر تبدیلی کیا ہے؟ ایک الف زیادہ ہے،
यहाँ पर तब्दीली क्या है, एक आइन ज्यादा है, ठीक हो गया। अब ये जो हमारे दो चीजें हो गई हैं, इसको हमने एक ही गिनना है। अपने रूट लेटर में हमने इसमें कोई तब्दीली नहीं आने देनी। इसको हम अरबी में सीखते हैं, उर्दू में हमने निकाला निकलवाया से इसको समझ लिया। अब हम देखते हैं कि इसका जो असर है वो हमारे अफाल पर कैसे आएगा। अच्छा, अरबी जुबान में जायद हरूफ का भी तो फेल के शुरू में बढ़ा दिया जाता है। अब ये सारी आपने फेल माजी की पहली चाबी से देखना है। पहली चाबी हमारे पास हो, हमारे पास पूरा खजाना खुल जाता है ना, बाकी सारे जो तब्दीलियां उसी के हिसाब से हो जाती हैं। कभी दूसरे और तीसरे हरफ के दरमियान बढ़ा दिया जाता है। किसी भी फेल में बढ़ाए गए जायद हरूफ आमतौर पर माजी, मुदारे वगैरह के तमाम सीगों में बरकरार रहते हैं। जैसे अब हमने देखा था ना उर्दू वाले भी, निकला निकाला वगैरह में, इसमें यह था कि माजी और मुदारे में वो असर कायम रहता है। आगे मफूल वगैरह उसमें फिर थोड़ी सी तब्दीलियां आ ही जाती हैं। अरबी जुबान में बहुत सारे मजीद भी अफाल हैं। पहले हम 5 किस्म के मजीद को लेंगे जो कुरान मजीद में 8200 मरतबा आए हैं, 8200, यानी कि हर सतर में अगर कहा जाए देखा जाए तो एक मरतबा, जैसे आज हमारी आयत में भी आ गया था युकज़िबु। तो इसी तरह से ये अफाल जो हमारे कुरान मजीद में यूज होते हैं, इनको इसलिए सीखना बहुत जरूरी है। अब ये देखें, फ़अला से फ़अला, फ़अला से फ़अला। अब आपने इसको इस्मुल फाइल नहीं कहना, उसमें ज़ेर होती है, ठीक है। फ़अला से अफ़अला, फ़अला से तफ़अला, इसी तरह से फ़अला से इस्तफ़अला। इसको मजीद में अगर आपको बताऊं, हमने कहा था आलिमा। अब हम इसको इस तरह से देखते हैं कि आलिमा, हमने फिर एक चीज पढ़ी है अल्लामा। ये हमने कहाँ पढ़ा है? अल्लामा आदम अल अस्मा। अल्लामा आदम अल अस्मा। अल्लामा वहां आदम जाकर देखें, ये जो हमने शुरू में अपने जो एक हदीस मुबारका देखते ना, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान, इसमें हमने पढ़ा तअल्लमा, ठीक है। तअल्लमल कुरान व अल्लमा, ठीक है, व अल्लमाहु, ये जमीर है ये जो थी। इसके अलावा हम कहते हैं अल्लाम, इसके अलावा हम कहते हैं तालीम। अब ये सारी जो चीजें, इनमें कौन सी एक चीज है जो मुश्तरक है, जो कॉमन है? इन सब के सब रूट वर्ड कॉमन है। रूट वर्ड जो है वो ऐन लाम रूट मीम है। वर्ड कॉमन है जी, ऐन अब लाम हम मीम। ये नहीं कहेंगे कि तअल्लमा के रूट लेटर हम 4 बना दें, बल्कि 5 बना दें। ता ऐन लाम लाम मीम, ये नहीं बनाएंगे। इसी तरह से जब हम अल्लामा के बनाएंगे तो ऐन लाम लाम मीम नहीं, बल्कि रूट लेटर में कोई तब्दीली नहीं होगी। जो मजीद फीही की तब्दीलियां हैं वो आएंगी माजी में और मुदारे में। उनका असर आगे चलता है, अमर में भी आ जाता है, लेकिन जो समटाइम ये भी होता है कि इसके फाइल वगैरह में भी आ जाए, और कभी कभार ऐसा होता है कि सिर्फ मस्तर में आ जाता है वो वाला जो तब्दीली, जो असर। और कभी कभार ये होगा कि नहीं होगा, लेकिन माजी और मुदारे इनमें वो असर मौजूद रहता है। अब हमने क्या करना है, अब हमने एक छोटी सी फ्रेज इसके लिए भी याद कर लेनी है। हमने आलिमा से बना लेना है अल्लामा, हासिबा से हासाबा, सालिमा से अस्लमा, खलाफा से इख्तलाफा, गफरा से इस्तगफरा। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि हासाबा, इसके रूट लेटर क्या होंगे? हासीन बा। हासीन बा। अब आप देखिए कि हासीबा और हासाबा दोनों के रूट लेटर सेम है। अच्छा, सालिमा और अस्लमा, अब इन दोनों के रूट लेटर सेम। ये जो इजाफे जो रेड कलर के, इसका असर मादा पर नहीं पड़ेगा, ठीक है। इख्तलाफा में देखते कौन कौन सी चीज ज्यादा हो गई? इख्तलाफा में अलिफ और ता, अलिफ और ता, अलिफ और ता। और गफारा में क्या ज्यादा हो गया? अलिफ सीन और ता। हाँ जी, और आपने इसको अब अलिफ नहीं कहना, ठीक है। अब इसको हमजा क्यों कहते हैं? हरकत की वजह से। हरकत की वजह से। इसको अलिफ कहेंगे, इसको हमजा कहेंगे, ठीक है। अच्छा, अब हम आसानी के लिए एक और काम करेंगे। हम लिखेंगे कि जैसे हमने एक फ्रेज याद की QC1 में, इसके बाद QC2 में, अब हम एक फ्रेज याद करेंगे QC3 में।
अलीमा उसने जाना, अल्लामा उसने सिखाया, इसका मस्दर होगा तालीम। कैसे होगा ये हम पूरा टेबल करेंगे तो समझ में आ जाएगा। अब हमने अपने वो जो फतह नसरा, इसके बाद हमने कमजोर जो जितने भी किए थे, अब उनसे बिल्कुल अलग आगे और नए टेबल्स समझ लें। उसमें सेहतमंद भी होंगे, कमजोर भी होंगे, लेकिन ये पूरा जो एक पैटर्न होगा या एक क्राइटेरिया बिल्कुल उससे चेंज हो जाएगा। अल्लामा से हमने याद रखना है तालीम, हासबा से याद रखेंगे मुहासबा, असलमा से याद रखेंगे इस्लाम। अब हम कहेंगे कि तालीम और मुहासबा, चले मैं ये पूरा करके लिख भी देती हूँ। तालीम और मुहासबा इस्लाम, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। या हम इसको ऐसे कहेंगे, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में या इस्लाम की बुनियाद है। बड़ी अहमियत को ऐसे ज्यादा याद कर लिया जाता है ताकि वो आसानी से, ठीक है। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। समटाइम ये भी लिखा आपको नजर आ जाएगा, तालीम और मुहासबा की, तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से है। मेरे मुंह पे वर्ड नहीं आ रहे थे सीधे सीधे। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। इसके बाद हम कहेंगे अल्लामा, हासबा, असलमा, ये हमारे अफाल होंगे जो हमने इंशाल्लाह 2 या 3 क्लासेस के बाद, मेरा ये दावा है कि इंशाल्लाह ये आपको सबसे आसान तरीन ग्रामर लगेगी। आज जो थोड़ी थोड़ी सी मुश्किल नजर आ रही है, ये हम इंशाल्लाह इसको बहुत आसान कर लेंगे। उसी जुमले में हम 2 अफाल को और ले लेंगे, इख्तलाफ और इस्तग़फ़र। अब हम क्या कहेंगे, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, इसलिए इख्तिलाफ मत कीजिए बल्कि इस्तिग़फ़ार कीजिए। ठीक हो गया जी। अब इन दोनों को, इन सबको मिलाकर देखें। तालीम और मुहासबा इस्लाम, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, इसीलिए इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए। ये हमारी उसी तरह से पोएम बनेगी। अब हमें तालीम, मुहासबा, इस्लाम, इख्तिलाफ, इस्तग़फ़ार, ये जो मेन चीजें ये याद रखनी है। ये जो हमने साथ उर्दू मिलाई है, ये हमने अपनी आसानी के लिए मिलाई है। अब हमारे जो टेबल होंगे वो कैसे होंगे, हम सिर्फ अभी अल्लामा को टच करते हैं, ठीक है। बाकी जो चीजें जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएंगी हम उसको देखते जाएंगे, फिर हम अपनी क्लास कंप्लीट करते हैं, अगली क्लास का टाइम भी होने वाला है, तो हम इसको जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं। अच्छा जी, अभी हमने सिर्फ ये याद रखना है कि हम अपना आइन, लाम और मीम, हमने क्या कहा था, आइन कलमा, लाम कलमा, हम कहेंगे फ़ाला, सॉरी, फा, आइन और ला, ठीक है। फा कलमा, आइन कलमा, लाम कलमा, ठीक है। ये हमारे किस पे पूरे आ रहे, आइन, लाम और मीम पे। अब तालीम में भी हम देख रहे हैं कि ये फा कलमा, आइन कलमा और ये लाम कलमा, फा आला, आलिमा, ठीक हो गया। अब हमने ये जो तालीम बनाया था, तालीम, ता, आइन, लाम, या और मीम, तालीम, इसी तरह से हमने फाला से बना लेना है। फाला से क्या बनाएंगे, तफ़ईल, फ़ईल, तफ़ईल, इसको कैसे लिखेंगे, तफ़ईल, ता फा आइन जाना। ठीक हो गया। ये तालीम से मिलता जुलता है ना, तफ़ईल। अब इससे मिलते जुलते कोई और आप बता सकते हैं, तालीम, तकजीब, और क्या होता है, तारीफ, तनसीफ, और भी इसमें बहुत सारे शामिल हो जाते हैं। अब ये सारे क्या हैं, जी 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 बताइएगा, तहजीब, तकरीब, तजदीद, तकरीब, तकरीब से मिलता जुलता एक और भी मेरे जहन में आ गया, तकरीर, तारीफ। अब ये सारे, हाँ जी, हाँ जी, तारीफ पहले हो चुके हैं। तारीफ हो गया, तारीफ कर दी मैंने आपकी, बड़े अच्छे स्टूडेंट है मेरे। अब ये सारे जो वजन है, ये किसका वजन है, ये वजन है तफ़ईल का। अब हम अपने इस पहले वाले अल्लामा के टेबल को कहेंगे, अल्लामा टेबल को हम क्या कहेंगे, ये बाब है, बाबे तफ़ईल,
اب ہم نے فتح نصر وغیرہ اب وہ نہیں کرنے، ٹھیک ہے. اب ہم نے مزید فی میں جو کرنا ہے ہم نے یہ ہمارا پہلا باب ہوگا جس کو انشاءاللہ ہم کل ڈیٹیل سے دیکھیں گے. ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہ جو ہے تعلیم اور محاسبہ کی اسلامی اہمیت ہے اس لیے اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. آپ نے تعلیم، محاسبہ، اسلام، اختلاف، استغفار کو یاد رکھنا ہے. جیسے جیسے ہمارے آگے جاتے جائیں گے افعال، ہم محاسبہ سے مفاعلہ، افعال، افتعال اور استفعال یہ سارے یاد کرتے جائیں گے. ٹھیک ہے. ابھی ہم نے کیا یاد رکھنا ہے، ہمارا کون سا باب ہوگا، یہ ہمارا باب ہوگا باب تفعیل. تفعیل کو یاد رکھنے کے لیے اپنے ذہن میں لائیے تعلیم، اس کو پھر پورا عین فا عین لام پر اتاریے، تفعیل بن جائے گا. علامہ، ٹھیک ہو گیا. علامہ اس کے بعد اگلے جو بھی ہمارے بنیں گے مضارع، امر وغیرہ وہ انشاءاللہ ہم کل کریں گے. ٹھیک ہے. یہ صرف آپ یہ چیزیں یاد رکھ لیجیے. اور ابھی آپ نے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے، انشاءاللہ ہم اتنی اس کی پریکٹس کریں گے کہ آپ مجھے پڑھانے لگ جائیں گے انشاءاللہ. پھر آپ میری غلطیاں پکڑا کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا جی، اب ہم کیا کریں گے اگلے 9 اسباق میں. 9 اسباق میں ہم نے یہی پڑھنا ہے. اگلے جو ہمارے رہ جائیں گے 10A بھی، اس میں ہم نے کیا پڑھنا وہ ہم اسی میں ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہو گیا جی. اب آپ صرف یہ جو اس کا کوئک آنسر دیتے جائیں. اگر ہمارے پاس 3 حروف والے افعال ہیں، کوئی ایک حرف زیادہ آ جائے تو اس کو کیا کہیں گے، صحیح افعال کہیں گے، مجرد کہیں گے، مزید فی یا کمزور؟ مزید فی. سی سب انمیوٹ کر لیں، مزید انمیوٹ فی. کر لیں، سب مزید فی. بتاتے ہیں. اچھا جی، انگریزی میں اس کی مزید فی کی مثال رائٹ، ری رائٹ، ری ڈو، انڈو کون سی ہوگی؟ ری رائٹ. مزید فی کا ری رائٹ. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا وہ بھی تھا ڈو کے ساتھ ان بھی لگایا نا، وہ بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد ہم نے جو اپنا ٹیبل عالمہ کیا ہوا، افعال کون کون سے ہوتے ہیں اس کے؟ چابیاں، 3 چابیاں. علما، یفعل، افعل. نہیں، عالمہ عالمہ سے یعلم بتائیں. علم. علما یعلم علم. علم یعلم علم. الحمدللہ. غفارہ سے. اسماء بتائیے. غفر بی، ٹھیک ہو گیا. غافر، مغفور، مغفور یغفر. مغفرۃ. اچھا جو بی. اسماء تھے نا وہ انہوں نے یہاں پر تھوڑے سے غلط کر دیے ہیں. وہی والے تھے جو آپ نے بتائے. مزید فیہ کو منتخب کیجیے. علامہ، عالم، معلوم، عالمین کون سا لگ رہا ہے آپ کو مزید فیہ والا ہے؟ علامہ. علامہ. ٹھیک ہو گیا جی. ہم نے محاسبہ وغیرہ یہ کیے نہیں، ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. ہاں جی ٹھیک ہو گیا، ان کو بھی ہم چھوڑتے ہیں الحمدللہ. یہاں پر ہمارا آج کا لیسن ہوا ہے کمپلیٹ. اب پہلے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جاننا وعلیکم چاہتے ہیں وہ السلام. بے شک چلے جائیں. جنہیں کوئی کوشچن پوچھنا ہے تو صرف 5 منٹ میں ہم کر لیتے ہیں تھوڑا سا سیشن، تاکہ جو اگلی کلاس ہے ہماری وہ ڈسٹرب نہ ہو. جی سسٹر ناہید جی کا ہینڈ کافی دیر جی سے میں ریز نے ہے، اگر میں کچھ نے یہ پوچھنا ہے تو پوچھنا تھا پوچھ لیں تو ہم کہ اس سیشن کو علامہ، کلوز کریں. حاسبہ، اسلم ان سب کا فعل امر کیا ہوگا، یا جو بھی امر میں اچھا کیا اب ہوگا؟ ہم جیسے جیسے آگے بڑھیں گے نا، جیسے جیسے آگے بڑھیں گے ہم سارا کرتے جائیں گے. علامہ کے بارے میں آپ کو صرف بتا دیتی ہوں کہ علامہ کا ہم QC1 سے کرتے آئے. ہم کہتے ہیں علم، تو سکھا. جیسے علمہ، علامہ اس نے سکھایا، علم تو سکھا. ٹھیک ہے. اب اگر ہم حاسبہ کریں گے اس کے حساب سے ہم پھر امر بنا لیں گے. سب کے ایک جیسے نہیں ہوں گے، ہمارے پیٹرنز ہوں گے. ان پیٹرن اب جیسے ہم علامہ جیسا کوئی اور فیل کریں گے تو ہم کیا کہیں گے کہ ہمارا جو یہ کس والے بات پہ آ رہا ہے، یہ باب تفعیل پر آ رہا ہے. آج کا آپ کا یہ لیسن آپ نے یاد رکھنا ہے کہ علامہ والے جو جتنے بھی افعال ہوں گے اس کو ہم کہیں گے یہ باب تفعیل سے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اور کسی کو کچھ پوچھنا ہو چلے پھر ٹھیک ہے. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے انشاءاللہ بے حد آسانیوں والے میں نے تو معاملات پورا کرے. لیکچر ہی نہیں اٹینڈ کیا. میں آمین. اب پڑھ کے دیکھوں گی اپنی ریکارڈنگ سن کے، پھر آپ سے پوچھ لوں گی کچھ. ہاں جی ریکارڈنگ سے دیکھ لیجیے گا. آج تو ویسے بھی سمجھنے کے جو پہلا والا جو ہوتا ہے نا گرامر کا، وہ اورینٹیشن ہی ہوتی ہے. انشاءاللہ کل ہم اس پر تفصیل سے جب اپنے افعال پہ آ جائیں گے، پریکٹس پہ آ جائیں گے تو آپ کو بڑی اچھی سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا جی جی. جی میم، بس تھوڑا ٹائمنگ کا ذرا بس سیٹنگ رہے نا تو زیادہ بہتر ہے. ہاں جی ٹائمنگ آج تو ہماری وہ چیز چھوٹی سی ہماری سیریمنی بھی تھی نا، تو اس کی وجہ سے. لیکن اس کے بعد انشاءاللہ ہماری اگلی کلاسز ہے، اس میں ہمارا
शार्प हम शुरू करेंगे 4:30 पे, 15 मिनट की रिवीजन होगी और इंशाअल्लाह 5:45 पर इसको कंप्लीट कर दिया करेंगे। ठीक हो गया जी। बाकी क्वेश्चन आंसर हमारे ग्रुप खुले हुए होते हैं, उसमें हम इंशाल्लाह बाकी काम कर लिया करेंगे। अभी के लिए मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह ताला हमारे लिए बेहद आसानी पैदा फरमाए। अल्लाह हाफिज।